पाकिस्तान कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, मज़े में हैं? क्या चल रहा है ज़िंदगी में? वैसे हम जब बड़े हो जाते हैं ना, हमें बड़ा शौक है बड़े बनने का, बड़ा धौंस जमाने का, क्योंकि जब हम छोटे होते तो हमारी ख्वाहिश होती है कि जल्दी से बड़े हो जाएं। तो जो छोटे बहन भाई है ना, इन पे हमने बड़ा रोब जमाना होता, बड़ा अच्छा भी लगता है। अगर आप बड़े हैं और आपके अंडर बहुत सारे कज़न्स हैं, बहुत सारे बहन भाई हैं और छोटे छोटे लोग हैं, उन पर आप लीडर बनने की जो एक खुशी है ना, आहा, वो क्या लज्जत देती है। उसी तरह खास तौर पे जब आपको सारी जिंदगी कोई लीडर नहीं बनने देता ना, बच्चे आपके होते हैं, बच्चे आपकी मुट्ठी में, आप बच्चों पर लीडर बनने की कोशिश करते हैं और बनते रहते हैं। चाहे वो इतने से होते हैं जब आप उनको उंगली पकड़ के सिखाते हैं, चाहे वो थोड़े और बड़े हो जाते हैं जब स्कूल जा रहे होते हैं और बड़े बड़े काम कर रहे होते हैं, लेकिन आप फिर भी उनके लीडर बने रहते हैं। फिर वो इतने बड़े हो जाते हैं कि वो इतने समझदार हो जाते हैं कि वो आपसे 2 हाथ 4 हाथ आगे पहुंच जाते हैं, मगर फिर भी जो आपकी लीडर बनने की ख्वाहिश है एज माँ एज बाप, वो निकल के आती है और बच्चों को हमेशा गाइड करते रहते हैं। नहीं नहीं, वो नहीं है। जब उनको गाइडेंस की ज़रूरत नहीं भी हो, आप उनको कभी कभार गलत गाइड भी कर देते हैं। वो सिर्फ इस लीडरशिप वाला जो एहसास आपके दिल में किसी ने बनने नहीं दिया, तो आप बच्चों पे बन जाते हैं। और यही चीज़ ऐसी होती है जो आपको आपके बच्चों से दूर करती है, रिबेलियस बना देती है। अक्सर ऐसा होता है, हमने सुना है कि बड़ों से कुछ सीखो, बड़ों से कुछ सीखो, बड़ों से कुछ सीखो। यही कहते कहते हम बड़े हुए हैं। क्या किसी ने ये कहा है कि छोटों से कुछ सीखो? आज मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमें छोटों से भी कुछ सीखना चाहिए और आपके सीखने की कोई उम्र नहीं होती। यकीन जाने, मेरा इस उम्र में दिल चाहता है कि मैं पढ़ाई करूँ और भी ज़्यादा पढूं और भी ज़्यादा डिग्रीज लूँ, जबकि जब मेरे पढ़ने वाली उम्र थी मुझे था बस जल्दी से मेरी ग्रेजुएशन हो जाए बस। अब मेरा दिल चाहता है मास्टर्स करने को, अब मेरा दिल चाहता है और पढ़ने को, क्योंकि मुझे अब इस उम्र में अहमियत समझ आई है कि इल्म की जो है ना, वो कोई रेंज नहीं है कि यहाँ तक पढ़ना है। आपको वक्त के साथ साथ उसके हिसाब से बदलना पड़ता है, सीखना पड़ता है। और वही लोग कामयाब है जो अपने आप को वक्त के साथ बदलते रहते। और हमें कोई शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए कि अगर हमें छोटे कोई आके कुछ सिखा देंगे। कितनी चीज़ें आप अपनी औलाद से, आप अपने छोटे बहन के बच्चों से, भाई के बच्चों से, जो आपके इर्द गिर्द आपके लोग मौजूद हैं, कितनी सारी बातें ऐसी हैं जो आप अपने छोटों से सीखते हैं। तो मैं आज बड़ों को यही कहूँगी कि सीखने की कोई उम्र नहीं और ज़रूरी नहीं है कि बड़े ही हमें सब कुछ सिखाएं। कभी कभार छोटे भी हमें वो कुछ सिखा जाते हैं जिसका आपने सोचा नहीं होता, आपकी आइडियोलॉजी चेंज कर देते हैं और वो आपके अपने होते हैं। हम बड़े डर रहे होते थे कि हमारे बच्चे जो हैं उनको ये समझ नहीं है, उनको वो समझ नहीं है, लेकिन कभी कभार हमारे बच्चे हमें हैरान कर देते हैं, हमें कुछ ऐसी चीज़ें दिखाकर कि हम कहते हैं हमें समझ नहीं है इसकी, हमारी औलाद को समझ है, हमारी औलाद को सेंस है, इतनी अच्छी उनकी ऑब्जर्वेशन है। और सोशल मीडिया का दौर है, इंटरनेट का दौर है, आईटी का दौर है, सो उसकी वजह से बच्चों को बहुत सारी चीज़ें ऐसे पता चल गई जो वो अब जिस उम्र में है उस उम्र में हम बोंधू होते थे, हमें कुछ नहीं पता, लेकिन आजकल के ज़माने ने उनको इतना स्मार्ट बना दिया है। तो मेरा आज का इस प्रोग्राम में कहना ये है कि हमें छोटों से कुछ सीखना चाहिए, हमें यंगस्टर से कुछ सीखना चाहिए। आपको पता है एक ज़माना ऐसा होता था कि जॉब्स पे उन लोगों को ढूंढ रहे होते थे जो ज़रा अधेड़ उम्र के हैं, बड़ी उम्र के हैं, एक्सपीरियंस लोग हैं, लेकिन ये कॉन्सेप्ट अब चेंज हो गया। अब फर्म्स यंग, एनर्जेटिक, जो नई सोच के मालिक है, जो क्रिएटिव लोग हैं, उनको ढूंढ रहे होते हैं। ये मैं नहीं कह रही कि जो बड़े उम्र के लोग हैं वो एनर्जेटिक नहीं होते। कभी कभार जो यंग लोग हैं वो बड़े लेज़ी होते हैं, उनको इंटरनेट ने, उनको ये सोशल मीडिया के रेस ने बड़ा लेज़ी बना दिया। हर चीज़ हाँ जी बिस्तर पे बैठ के हो जाएगी। हमारे जो सीनियर लोग हैं, एक्सपीरियंस लोग हैं, वो जा के प्रैक्टिकली सारी चीज़ों का जायज़ा लेते थे और फिर उसको इम्प्लीमेंट कर रहे होते थे। तो ऐसा नहीं मैं कह रही कि मैं बिल्कुल सेपरेट या सेग्रीगेट नहीं कर रही कि हाँ भाई जो बड़ी उम्र के लोग हैं वो तो रिटायर ही हो गए हैं और जो टीनेजर्स हैं, यंगस्टर्स हैं, बस वही हैं। नो, ऐसा कुछ नहीं है। कोई उम्र नहीं है एनर्जी की,
کوئی عمر نہیں ہے کریٹیوٹی کی. اور میں آپ کو یہی کہہ رہی ہوں نا کہ میرا اب دل چاہ رہا ہے, اور ویسٹ میں بھی یہی ہوتا ہے کہ ایک سرٹن جب آپ اپنے زندگی میں آپ کو جو گول چاہیے ہوتا ہے وہ اچیو کر لیتے ہیں, آپ سیٹل ہو جاتے ہیں اپنی زندگی میں, اور آپ کو اب لگتا ہے کہ آپ کو کچھ اور سیکھنا ہے, تو سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی. میں ساری خواتین اور مرد حضرات کو یہ کہتی ہوں, بہت ساری خواتین ہیں جو بیچاری اب ان کے بچے پڑھ لکھ کر سیٹل ہو گئے ہیں اور انہوں نے کبھی جابز نہیں کی ہیں, وہ گھر میں بیٹھی رہی ہیں. میں ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اب وہ نوکری نہ کریں بھرے, لیکن کچھ سیکھ سکتی ہیں, بہت ساری اسکلز سیکھ سکتی ہیں. میں نے کہیں پڑھا تھا کہ آپ جو اپنے جو آپ کا ٹائم ہے, جو آپ کو ٹائم بچتا ہے, بجائے اس کے کہ وہ آپ ڈراموں میں ضائع کریں, ڈراموں میں بھی دیکھیں ہمارے AR بھائی ضرور دیکھیں, لیکن جو آپ کا ٹائم بچتا ہے اس کو کسی نہ کسی اسکل میں جو ہے نا وہ لگائیں اور پھر سیکھتے رہیں. سو آج ہم اس ٹاپک کو لے کے چلیں کہ ہم نے بڑوں سے کیا سیکھا اور ہم نے چھوٹوں کو کیا سکھایا, یا ہم نے چھوٹوں سے کیا سیکھا. یہ چیز آج میں لے کے چلوں گی اس صبح. تو آپ دیکھیے آج آپ کو ہمارے شو سے کتنا کچھ سیکھنے کو مل جائے گا. گڈ مارننگ پاکستان. اپنا دماغ کھلا رکھے, اپنے دل کو بڑا کریں, اور یہ نہ سوچیں صرف بڑے ہی ہمیں سکھا سکتے ہیں, ہم چھوٹوں سے اتنا کچھ سیکھ سکتے ہیں کہ آپ کی سوچ ہوگی. آپ کو انٹرنیٹ نہیں چلانا آتا, آپ کو کمپیوٹر پہ نہیں بیٹھنا آتا, آپ کے چھوٹوں کو آتا ہے, ذرا ان سے سیکھیے تو صحیح. آپ کا ٹائم ایسے پاس ہوگا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. گڈ مارننگ پاکستان. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. جب بھی ہمیں کوئی سمجھداری والا شو کرنا ہوتا ہے, کچھ سیکھنے سکھانے کی بات کرنی ہوتی ہے, تو ہم بڑے کچھ سلیکٹیو ہمارے سیلیبریٹیز ہیں ان کو ہم یہاں بلاتے ہیں, کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے جب بھی وہ شو پہ آتے ہیں وہ کوئی نہ کوئی باتوں ہی باتوں میں ایسی بات کر جاتے ہیں جس کی مدد سے ہمیں کچھ نہ کچھ سیکھنے کو نیا ملتا ہے اپنی زندگی میں. اور سیکھنے کا عمل آپ کی قبر تک جاری رہتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ جی اب 4 بچوں کی ماں ہیں اور آپ نے بچوں کی شادی کر دی ہے, نانی دادی بن گئی ہیں یا کچھ, تو بس ختم ہو گئی سیکھنے کی عمر. مجھے لگتا ہے کہ آپ ہر ایج میں کچھ نہ کچھ نیا سیکھ سکتے ہیں. اور یہ 4 لوگ جو ہمارے پاس ہیں آج, بڑے دنوں بعد آپ کی ملاقات ہو رہی ہے یالے سے. یالے, میں صحیح نام لے رہی ہوں نا تمہارا؟ بالکل صحیح نام لے رہی ہیں ندا آپ. اور یالے جو ہے, میں نے یالے کی پوری زندگی دیکھی ہے, میرے سامنے ہی یہ کریئر ان کا شروع ہوا, اور ظاہر ہے جس فیملی سے آئی ہیں, اماں ہیں جس طرح ان کی, تو ہمیشہ اچھی اچھی باتیں سیکھنے کا موقع یالے سے ہمیشہ ملتا ہے. جب بھی ان سے گفتگو ہوتی ہے تو میں نے تو آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے. ندا سیم. اینڈ سب سے پہلے تو السلام علیکم سب کو. آپ سب کو میری اتنے عرصے کے بعد سب سے ملاقات ہو رہی ہے, اتنے عرصے کے بعد سب سے ملاقات ہو رہی ہے. سکھانے کی بات تو دور ہے, آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ کوئی عمر جو ہے وہ قید نہیں ہوتی آپ کی سیکھنے کی. بالکل. سو وی آر آل اسٹوڈنٹس رائٹ ناؤ, وی آر آل لرننگ سم تھنگ. اور آج میں آئی اسی لیے ہوں کہ مجھے بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملیں گی. سو یالے کے علاوہ یہاں میں آپ کی ملاقات کراتی چلوں, جیسے کتنے شوز میں اتنی پتے کی باتیں کر کے گئی ہیں, اور وہی نا سچے دل سے بات کرتی ہے. دل سے بات نکلتی ہے وہ اتنی جلدی انڈیوس کر دی جاتی ہے دوسروں میں, وہ اتر جاتی ہے نا دل میں. جیسے اماں ابا نہیں کہتے تھے کیا گھول کے پلائے ہم تمہیں, تو جب بھی اماں ابا نے کچھ دل سے ہمیں سمجھایا ہے نا, وہ ہماری گٹھی میں بیٹھ گیا اور وہ نکلتا نہیں ہے. ندا ممتاز ہمارے ساتھ. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک ہے. آج بھی ہم لرننگ پروسیس میں ہیں. جی پھر ہمارے ساتھ, ارے بڑے مزے کی بات ہے کہ یہ بھی بہت دنوں بعد آپ کو شو پہ نظر آئیں گی. اب تو ساسو ماں بن چکی ہیں منزہ عارف. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. اب تو ہمیں اور نئی باتیں سیکھنے کو ملیں گی. تھوڑے گر بتائیے گا ساس بننے کے. اور ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر بلقیس, ایک اور گرو ہے نا. کتنی ساری لڑکیوں نے, کتنی ساری خواتین مرد حضرات نے بہت کچھ سیکھا آپ سے. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. سو جی آج کا شو, ہم نے بڑوں سے کیا سیکھا, ہم نے بڑوں کو کیا سکھایا. بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم نے اپنے بڑوں کو کچھ سکھایا, اور کبھی کبھار کچھ بڑوں کو سیکھنے کی ضرورت بھی محسوس ہوتی ہے, کیونکہ شاید وہ ان حالات سے نہیں گزرے ہوتے جو ہم پریولیجڈ ہوتے ہیں, ہم بلیسڈ ہوتے ہیں. ہم نے بہت ساری چیزیں سیکھ لی ہوتی ہیں. آپ کی ایسے گھروں میں شادیاں ہو جاتی ہیں جہاں آپ کی جو مدر ان لاز ہیں وہ پڑھی لکھی نہیں ہوتی, آپ کی مدرز ہیں جو کبھی کبھار اتنی پڑھی ہوئی نہیں ہوتی جس ٹیکنیک سے آپ گزر کے آئے ہوتے ہیں. سو بہت دفعہ ہم اپنی ماؤں کو بھی سکھا رہے ہوتے ہیں, ہم اپنی مدر ان لاز کو بھی سکھا رہے ہوتے ہیں. سو آج بیسکلی وہ سلسلہ ہے نا. میں کہہ رہی ہوں فادر ان لا کو بھی سکھا. ایگزیکٹلی, بالکل. ہاں اچھا, فادر ان لا جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیتے کہ بیٹا تم تو بڑا اچھا, تم نے مجھے یہ بتا دیا. لیکن شاید کبھی کبھار آپ کی مدر ان لا ایکسیپٹ نہیں کرتی ہیں کہ میں نے تم سے یہ سیکھا, اور کبھی کبھار کر بھی جاتی ہیں.
سو ہم یالے سے شروع کرتے ہیں. یالے آپ نے کیا سیکھا کیا سکھایا ذرا آئیے جی شروعات کریں. میں بہت لکی رہی ہوں ماشاءاللہ. میرا سسرال بھی اور میرا میکہ بھی, میرے میکے میں تھوڑے لٹریری لوگ زیادہ ہیں, سو وہ لٹریچر کی طرف اور ادبی لحاظ سے میں نے بہت کچھ سیکھا. میری اماں جو ہیں اسپیشلی ان سے, وہ ایک ایسے خاندان سے آتی تھی, ان کے میرے جو نانا تھے وہ آرمی میں تھے. تو جو آرمی میں لوگ ہوتے ہیں وہ بہت ریجیمنٹل ہوتے ہیں, وقت کے بہت پابند, ڈسپلن ہوتے ہیں. تو کوئی بھی اگر مجھے جانتا ہو اس کو یہ پتا ہوگا کہ کوئی بھی مجھ میں خامی ہو, وقت کی کوئی ایسی پرابلم مجھ میں نہیں. لائک میں وقت سے پہلے ہمیشہ وہی والی بات ہے, یہ تمہاری گٹھی میں بیٹھ چکی ہے, گٹھی میں بیٹھ, اس کو بدل نہیں سکتے. چاہے تمہیں لوگ کہیں تم کیوں جلدی پہنچ جاتی ہو بھائی, شوبز کا تو سٹائل ہی ایسا ہے. لیکن میری وجہ سے چینج ہوئی ہیں چیزیں, میری وجہ سے آنیسٹلی چینج ہوئی ہیں. جیسے میری امی جو ہے وہ اسکول کی پرنسپل بھی رہی ہیں, اور اسی اسکول کی پرنسپل تھی جہاں میں تھی. او مائی گاڈ, گھر میں بھی نظر اور اسکول میں بھی. ہاں جی, مطلب آپ گھر پہ رہیں تب مصیبت, اسکول جائیں تب مصیبت. تو میری 100% اٹینڈنس ہوتی تھی, چاہے میں بیمار ہوں کچھ ہوں, جانا ضروری ہوتا تھا. اور شاید ہمارے بچپن میں ہم زیادہ بیمار بھی نہیں ہوتے تھے کیونکہ غذا بھی اتنی خالص ہوتی. او مائی گاڈ. سو وہ وقت کی پابندی اس وقت سے, ٹھیک ہے, وہ فجر کے وقت آپ کی آنکھ کھلنی ہے, آپ الارم لگاؤ نہیں لگاؤ, آپ نے آپ کی آنکھ کھلے گی. جیسے آپ کے شو کے لیے میں جاگی بھی تھی, اور تھوڑی جلدی بھی جاگنا پڑتا ہے آپ کو, بیکاز آپ کا منہ سوجا ہوا تھا, منہ کی سوجن کم ہو. یہ بھی ساری چیزیں جو ہے ہم نے اپنی اماں سے سیکھی. میری اماں کی طرف سے مجھے بہت ساری بے تحاشا چیزیں آئی ہیں, بٹ یہ ایک چیز تو میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی کہ وقت کی جو پابندی ہے, جس کی وجہ سے بہت لوگ چڑھتے ہیں مجھ سے سیٹ پہ, سوری میری امی کی غلطی ہے. سو یہ والی چیز, تو یہ ایک تم نے بڑوں سے سیکھی. اب اگر تم ساتھ ہی ساتھ تم نے کیا سکھایا اپنی اماں کو, کسی کو بھی, اپنی اماں کو, کسی بھی بڑے کو, ڈان. بالکل. آئی تھنک ہماری جنریشن نے جو ہے, اسپیسیفکلی ہماری جنریشن نے, وی گاٹ ٹو سی بوتھ سائڈز آف دا ورلڈ. لائک ہم نے ٹیکنالوجی سے پہلے اور ٹیکنالوجی کے بعد والی دونوں دنیایں دیکھی ہیں. لائک ہمارے بچے ہمیں جو آپ کہہ رہی تھیں کہ ہم بڑے مزے والے دور میں رہے ہیں. جی, آئی تھنک وی ور ریئلی بلیسڈ, بیکاز ہمارا لرننگ پروسیس ٹورڈز ٹیکنالوجی بھی ایک اسموتھ ٹرانزیشن تھا. ہم لوگوں کو یہ بھی پتا تھا کہ وہ جو اسکول جانا ہوتا تو ایک ہی ہم کارٹون دیکھ سکتے تھے, اور اس کے علاوہ کوئی کارٹون نہیں ہوتا تھا, اور آنے کے بعد ایک 4 بجے کارٹون لگتا تھا. ایگزیکٹلی. سو وہ والی جو چیزیں تھیں, وہ ایٹ لیسٹ یہ چیزیں ہم اپنے بڑوں کو امپارٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سو ٹیکنالوجی از ون تھنگ دیٹ آئی تھنک آئی ہیو ٹاٹ مائی مدر. کس فونس کا استعمال کیسے, یو نو, آپ کے گھر میں جتنی اپلائنسز ہوتی ہیں وہ بھی اتنی ٹیکنالوجیکلی ٹچ ٹائپ سچویشن ہو گئی ہے. تو میری ساس ہو گئی, میری اماں ہو گئی, ہر کسی کو سب رجوع کرتے ہیں ہم سے. اور اگر مجھ سے بھی نہیں ہو رہی وہ چیز تو پھر میں اپنی بیٹی سے معلوم کرتی ہوں کہ اس کو زیادہ پتا. یار یہ ایک خاص چیز ہے جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم بھی اپنی اماؤں کو سکھانے سے پہلے ہم اپنے بچوں سے پوچھتے ہیں. اور ہمارے بچے, میرا 9 سال کا بچہ جو ہے, مجھے کوئی کوڈ نہیں مل رہا تھا کہ کیا میں نے نیٹ فلکس کا اس کا کوڈ کیا لگایا, اس نے پتہ نہیں کس طرح کر کے پتہ لگا لیا, اس کو پتہ تھی ٹیکنیک. تو میں اور میرے میاں کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا کہ اس کو کیسے پتا کہ یہ کوڈ کیسے نکالنا ہے. سو کبھی کبھار ہم حیران ہو جاتے ہیں ان کی اس نالج سے کہ مطلب کہ واقعی میرے خیال میں بچوں سے سیکھنا بھی چاہیے. ہمارے آج کے جو جنریشن ہے وہ بہت ایڈوانس ہے. ہم لوگ اتنے ایڈوانس نہیں تھے, تو ہمیں سیکھنا چاہیے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس یوز کریں اور سیکھیں خود سے بھی, بیکاز اب تو وہ ایک ایسی ریس ہے کہ یو ہیو ٹو بی ایٹ پار ود دا ینگر جنریشن, ادروائز دے لک ڈاؤن اپون یو کہ ہم کو نہیں آتا, وی کین ڈو اٹ. نہیں, لیکن کیونکہ ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا نا. آپ صبح 9:30 بجے کے نکلے ہیں, رات کو 11 بجے گھر پہنچ رہے ہیں. میں آئی سلائٹلی ڈس ایگری. میں سب سے پہلے تو اپریشیٹ کروں گی, تھیم بہت مزے کی ہے. سیکھنا سکھانا از ون تھنگ وچ از ویری امپورٹنٹ. لوگ بوٹاکس اور پتہ نہیں فلرز کیا کیا سوچتے ہیں جوان رکھنے کے لیے. میں یہ کہوں گی کہ ہم جس فیز میں اب ہیں, دماغی طور پہ جوان رہنے کا بہت اچھا ذریعہ ہے لرننگ سم تھنگ نیو. میں آج کل اسپینش ایم ای شوق میں سیکھ رہی ہوں. آئی ایم لرننگ ڈیولنگو, میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا فون پہ. میں سیٹ پہ ہوتی ہوں, وہ گیپ آتا ہے بیچ میں, تو بجائے اس کے کہ میں ریلز فالتو دیکھ رہی ہوں, میں وہ اسٹارٹ کر لیتی ہوں, اور وہ بڑا مزہ آتا ہے. دی گیو یو اے ہارٹ اینڈ یو میک اے مسٹیک, آپ کا ہارٹ ایک چلا جاتا ہے. تو آئی مین یو ہیو لمیٹیڈ لائف, سو آپ بہت اٹینٹو. آئیڈیا.
مطلب کہ آپ نے میری خواتین کو ایک آئیڈیا دے دیا. بہت ساری خواتین ہماری ایسی جن کی انگلش ویک ہے, تو وہ اب جب ان کے بچوں کے بچے ہیں نا, آپ ان سے کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ایک بیریئر ایک بیچ میں ایک آتا ہے, وہ برج ٹوٹ گیا ہے. ایگزیکٹلی. سو اگر آپ انگلش سیکھ لیں, کوئی بھی لینگویج سیکھ لیں, ان کو انگلش آتی ہے, یہ اسپینش کی طرف چلی گئی ہیں, مطلب بہت ساری لینگویج ہیں اور اتنے ایپس ہیں. یا اور میری بیٹی وہ بھی چونکہ کمیونیکیشن پہ بیسڈ ہے, اس کی جاب بھی, تو شی سیڈ ماما لیٹس بلڈ اپ وکیبلری. میں نے کہا بہت اچھا آئیڈیا ہے. تو کبھی کبھار ڈیلی بیسس میں اس کو کوئی اچھی ریل جس میں وکیبلری کی اچھی آپشنز ہو, میں اس کو شیئر کرتی ہوں, وہ مجھ سے شیئر کرتی ہے. پھر اگلے دن ہم ریکال بھی کرتے ہیں, اچھا واٹ ور دا 5 words we talked about. تو اس طرح سے یہ ایک لرننگ پروسیس, یہ آپ کو جوان رکھتا ہے, آپ کو مینٹلی اسٹیبل رکھتا ہے, اور آپ یو لیو اے ہیپیئر لائف. دیٹ آئی ایم لرننگ. آپ آٹومیٹکلی ایک آپ میں ایک یوتھ کی فیل آتی ہے کہ میں ابھی سیکھ سکتی ہوں, میں سو دیٹس ویری امپورٹنٹ. ادروائز آپ کا دماغ کو زنگ لگنا شروع, آپ کی سوچ لمٹ ہو جاتی ہے, آپ کا بیہیویئر لمٹ پھر وہ ساس بہو والے اس میں گھس جاتے ہیں, اس چھوٹے چھوٹے ڈرامے دلدل میں گھستے جاتے ہیں. چلو بھائی اس کو چھیڑو, اس کو تنگ کرو, اس سے بات کرو خاندان میں کیا چل رہا ہے. سو اگر ہمیں اپنے آپ کو ٹاکسک نہیں رکھنا نا, تو ہمیں بہت ساری چیزوں کو اپنانا پڑے گا. زمانہ بہت بدل گیا. آپ نے کیا سیکھا, کیا سکھایا؟ سسرال میں جو سب سے پہلی چیز ایز اے اسٹرائکنگ ڈفرینس ہمارے گھر میں جو شادی سے پہلے جو ہمارا سیٹ اپ تھا, وہ ایک اوپن ڈور پالیسی تھی. کوئی چچا پھوپھو ماموں اینی بڈی کوڈ واک ان ود بچے, ود اینی ون کوڈ جسٹ رنگ دا بیل اینڈ واک ان. اور ہم کہتے ہیں اچھا یہ آ گئے, چلو آج یہ پکا لیں, یہ کر لیں, وہ کر لیں. ان کے آنے پہ یہ سب ہوتا تھا. جب میری شادی ہوئی تو آئی لرن دا فارمل بیہیویئر. کسی مہمان نے آنا ہے تو وہ فون کر کے بتا کے آئیں گے, تو دیٹس لائک فارمل بیہیویئر واز ویری امپورٹنٹ. جانا ہے, مطلب ایک دفعہ میں دادا دادی, چونکہ میں اپنے گرینڈ پیرنٹس کے انہوں نے پالا تھا, انہوں نے شادی کی, موسم اچھا تھا, وہ کہنے لگے ہم گزر رہے تھے تو ہم نے سوچا تمہیں مل لیں. وہ یوں ہی دے جسٹ واک دین. تو مجھے لگا کہ میں سسرال والوں کو برا لگا ہے, تو میں نے پھر ان کو کہا, میں نے کہا پلیز ذرا کال شال کر کے آیا کریں, بتا دیا کریں. وہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہے ساس سسر سب کو ہوتا ہے کہ بھئی ہم پراپرلی ڈریسڈ. اب گھر میں آپ کیجول کپڑے پہن کے گھوم رہے ہوتے ہیں, تو یہ ایک چیز تھی. بہت سارے خاندانوں میں اور ہمارے گھر میں چائے جب بھی سرو ہو تو ہر کسی کا اپنا فیوریٹ مگ تھا, تو وی ہیڈ اے مگ کلچر ان دا کچن ایٹ ہوم. ایٹ یور مدرز ہوم؟ مدرز ہوم. تو جب میری شادی ہوئی تو وہ کپ سوسر کے ساتھ چائے, وکٹورین سٹائل, ٹرالی لگتی ہیں ویسے ہی جانا ہے. اور یہ اچھا, ہمارے یہاں الٹا سیناریو تھا. میرے گھر میں کپ سوسر والا وہ تھا چیز, اور میرے سسرال میں مگز میں چائے, ویری کیجول, بستر پہ بیٹھ کے کھانا کھا لو, الگ الگ کھا لو, کوئی ایشو نہیں. پر میرے گھر میں کچھ بھی آج بھی ہو جائے نا, ڈائننگ ٹیبل پہ کھانا لگتا. ہاں اچھا, میرے پیرنٹس کے گھر میں, میرے سسرال میں یہ بڑا برا لگتا ہے میاں کو, میرا گھر کیا مطلب, وہ تمہاری امی کا گھر ہے. اور جب تک میرے سسر زندہ تھے, اللہ انہیں جنت نصیب کرے, it was such a sweet soul. وہ کہتے تھے سنڈے بریکفسٹ سب کا اکٹھا, بجالے کوئی لیٹ سو جائے, 9 نہیں تو 9:30 بجے, وہ کال کرتے تھے اپ اسٹیئرز, اور وہ سب کو آواز دیتی چلو بھائی نیچے. اور and I used to make Sunday breakfast, وہ میں خود بناتی تھی, تو بڑا مزہ آتا تھا. یہ تو آپ نے بڑوں سے سیکھا. آپ نے کیا سکھایا بڑوں کو؟ یہ میں کم از کم یہ کلچر ہم آگے نہیں ٹرانسفر کر سکے. سب کی اپنی مرضی ہوتی ہے, اپنے ٹائم سے اٹھ رہا ہے. ایک بات بتاؤں میں آپ کو, جب یہ لوگ تھوڑے سے بڑے ہوں گے نا, جیسے ٹین ایج سے نکلیں گے, تھوڑے سے میچورس میں آئیں گے, ان کے بچے ہوں گے, تھوڑے سے بڑے ہو رہے ہوں گے, پھر یہ دوبارہ جائیں گے واپس اس کلچر میں. یہ میں آپ کو گارنٹیڈ بتا رہی ہوں. کیونکہ جب ہم ٹین ایج میں تھے تو ہم بھی ایسے ہی ہو گئے تھے, لیکن جب ہم ایک بردبار اور ایک ہمارے میچور ایج میں آئے, تو اب ہمیں لگتا ہے کہ یہ ہمیں کرنا چاہیے, اور ہم اپنے بچوں کو پکڑ رہے ہوتے ہیں چلو. تو یہ ریپیٹ ہوگی, جو انہوں نے دیکھا ہے نا وہ ان کی کہیں ہے. ہاں, لیکن ہمارا تو ایک کک نوکری چھوڑ کے چلا گیا. اس نے کہا آپ کے گھر میں ٹائم ٹیبل ہی کوئی نہیں ہے, کوئی 10 بجے ناشتہ کر رہا ہے, کوئی 8:30 بجے کر رہا ہے, کوئی 2 بجے ناشتہ کر رہا ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے کہا اچھا, وہ ناراض ہو کے چلا گیا. اس کا نا آپ کے گھر پہ کام بھائی, آپ سارا دن تو ہم کھانے ہی پیش کرتے رہتے ہیں. اچھا, تو آپ نے کیا سیکھا, سکھایا کیا؟ بینگ فارمل,
Big formal तो सीखा। और अब मसल्ले पे बैठ के दुआ कर रही हूँ, अल्लाह मेरे बच्चों को भी नहीं, आपने बड़ों को क्या सिखाया? बड़ों को हाँ, तो बस उनको मैंने कहा ना कि भाई जब आपने आना हो काइंडली, यहाँ पे ये डेकोरम है। ये चीज बड़ों से ससुराल में सीखी और आपने अपने मैके वालों को ये चीज सिखाई। ये कुकिंग में भी बहुत सारे आइटम्स है, बट एज वी प्रोग्रेस तो मैं वो भी शेयर। निदा जी, मेरे क्योंकि पेरेंट्स पंजाब लाहौर में रहते थे, इसलिए तो मुझे तो कोई टेंशन नहीं थी कि वो कभी भी आ जाए। तो मिन्नतें करके बुलवाना पड़ता था कि आ जाओ, मैं भी हूँ। आपका लेकिन कल्चरल डिफरेंस है ना पंजाब और उर्दू स्पीकिंग का। लेकिन ये था कि हमारे घर में कभी ऐसा नहीं था कि जी अम्मा के घर में केटल में दम वाली चाय बनती थी सुबह में, अम्मा टकोजी, मुझे अभी तक याद है। अब तो फैशन नहीं है, तो अम्मा ने एक वो पूरा सजा के अब्बा के लिए, हम सब के लिए, तो वो बना के रख देती थी और आप अपनी मर्जी से बस चाय डालें और पी लें आप। तो सॉसर कप तो नहीं था, लेकिन ये था कि मग्स होते थे हमारे शुरू से, तो बनी रखी है बस आए और लेकिन सेपरेट, शुगर सेपरेट, दूध सेपरेट, सब कुछ। वो अब नहीं है, लेकिन मुझे अभी भी उसी का अरोमा बहुत पसंद है चाय का, क्योंकि एक वो जो दम वाली चाय का एक अरोमा होता है ना, वो आपको नहीं मिलता है। एग्जैक्टली, वो मुझे अभी भी बहुत अच्छी लगती है। तो आपने बड़ों से क्या सीखा और कोई एक चीज ऐसी बताए, और आपने खुद बड़ों को क्या सिखाया? मैंने अपने घर में, जैसे मेरी अम्मा, जिससे मेरी भी ख्वाहिश है कि जी मेरे बच्चे चाय नहीं पीते, इसलिए मैंने कभी इतना एफर्ट नहीं किया। मैं, मेरे हस्बैंड होते हैं और हम लोग फिर ऐसी चाय पीने की कोशिश करते हैं कि कम से कम दम वाले। हाँ, सुबह में एक अच्छी चाय ज़रूर होनी चाहिए, दम वाली, तो वो हम ज़रूर पीते हैं। अच्छा। वो मैंने अपनी अम्मा से सीखा। और मेरे क्योंकि इन-लॉज में पंजाबी फैमिली थी, तो वो लोग मिक्स चाय पीते हैं। अच्छा, दूध पत्ती। उनके तो दूध पत्ती जब तक ना हो, बीच में मेरी मदर इन लॉ तो बाकायदा बीच में छोटी इलायचियाँ भी डालती थी, दालचीनी भी डालती थी। कराची वाली माशाल्लाह बहुत अच्छी चाय। तो उसके बगैर चूरों चाय ना, और बाकी हम लोग उनके हाथ की चाय पीते थे, और आज हम उनके हाथ की मिस भी करते हैं, नहीं है इस दुनिया में। ये मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखा। बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं छोटी छोटी, जैसे आप किसी को कोई गिफ्ट लेना देना होता है, वो मैंने उनसे सीखा कि उनको बड़ा शौक था कि घर में कोई भी आ जाए वो खाली हाथ ना जाए, चाहे कोई बच्ची आए। अच्छा, आप ये कह रही हैं कि जैसे कोई आपके घर मेहमान आया है तो जाते हुए आपने कोई उसको तोहफा देना है, ताकि वो आपकी मेमोरी में सीखा। आपकी मेमोरी में वो चीज रहे ना, बिल्कुल, आप उनके घर गए थे। ये पहले जमाने में होता था। और मैंने भी अपनी सास से सीखा था, कुछ अरसे तक करती रही, फिर उसके बाद जब कोई मेहमान आता था तो मैंने कुछ रखा नहीं होता था। मैं कहूँ अब कहाँ से दूँ। शुरू में मैंने ये प्रैक्टिस, क्योंकि हमारे मतलब लाइक मेरे ससुराल में था ये रिवाज कि आपके घर कोई आया है तो आपने उसको जोड़ा दे दिया या कुछ दे दिया। मैं कहा यार ये तो बड़ा अच्छा आइडिया है, बड़ी अच्छी चीज़ रहती है। इवन मेरी भी कोशिश होती है, अगर मैं किसी के घर में जाती हूँ, जैसे अपने फैमिली में जाती हूँ, अपनी नंद के घर कहीं भी, तो मेरा होता है कि बजाय आप केक लेके जाएं, उस पर इतने पैसे खर्च करें, तो आपको घर की कोई छोटी मोटी चीज ले जाएं। जैसे आप गिलास ले जाएं, ज़्यादा अरसे रहे भी, ज़्यादा वो एक आपकी मेमोरी में रहेगी, जरूरत की चीज है ना, केक तो खाया खत्म किया, तो और अच्छा भी नहीं, आपके लिए खाना भी नहीं चाहिए। हमारी अपनी फ्रेंड सर्कल में भी हम लोग ऐसे ही करते हैं, कुछ घर का गिफ्ट दे दिया, कुछ कर दिया, ताकि वो आपकी मेमोरी में रहे ना चीजें। केक किसने देखा, मिठाई किसने, वो खाली खत्म हो गई। तो वो जो चीजें अब आपके सामने रहेंगी तो वो आपको अच्छा लगे। हाँ, अच्छा जी, आइए आपकी तरफ भाई आ गए हैं डॉक्टर बिल्किस, आप तो इतना सिखाती हैं आप। तो आपने बड़ों से क्या सीखा और आपने बड़ों को क्या सिखाया? अच्छा देखिए, मैंने अपनी सास से खाना बनाना, क्योंकि मैं चित्राल से हूँ, वो हिंदुस्तानी कल्चर, उनका खाने में बड़ा रिच कल्चर है ना, भुना हुआ खाना है, बहुत ज़्यादा भूनना है। तो कभी कभार ऐसा होता था मेरे हाथ थक जाते थे भून, फिर जाती थी, कहती थी कि नहीं मेथी की खुशबू आ रही है बीबी, और भूनो। जैसे खाना बनाना मैंने अपनी सास से सीखा, वरना मेरा तो ऐसा था कि मैं बहुत सारा पानी डाल के ना, गोश्त में भी पानी डाल के बोलती थी, पानी बोलती थी, सालन नहीं बोलती थी। मुझे बिल्कुल इस तरह के खाने नहीं आते, जैसे कलेजी और इस तरह ना, फिश, ये सब मैंने अपनी सास से सीखा। एक वक्त ऐसा है कि मेरे और उनके हाथ का टेस्ट का डिफरेंस खत्म हो गया। अरे बाप रे। अगर मैं बनाती थी तो कहते थे कि अंजुम ने बनाया, मेरे ससुर नहीं पहचान पाते थे कि किसने बनाया। तो ये तो मैंने उनसे सीखा। और सिखाया क्या, देखिए हमारे कल्चर में ऐसा होता है कि ना बचा हुआ खाना हम जो ना ज़ाया नहीं करते,
हमारे ससुराल में ऐसा होता था कि सब अपने अपने, जैसे संडे को तो सब साथ नाश्ता करते थे, वरना सब अपने अपना खाना नाश्ता अलग करते थे। पराठा आधा बचा हुआ है, चीज़ें बची हुई तो वो डस्टबिन में चला जाए कुछ भी। हमारे कल्चर में, मेरी घर में ये बहुत ज़्यादा बुरा माना जाता है, रिस्क की बेइज्जती नहीं बर्दाश्त होती। तो ऐसा होता था कि कुछ भी हो ना तो आप बचा हुआ रोटी के टुकड़े आपने खाने, तो हमें कहते थे कि इससे सवाब होता है। तो मैं जब शादी हुई तो मैं वही उसमें थी, फेस में थी, तो मैं क्या करती थी कि तारिक के लिए भी ना वो जो जिनके बचे हुए टुकड़े होते ले जाती थी पराठे के। मैं कहती थी कि ना भाई इतने सारे बचे हुए थे तो मैं ज़्यादा क्यों बनाऊँ। तो मुझे कहते थे ये लेज़ी है ना, आलसी है, इसलिए नहीं बना रही। मैंने कहा नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मतलब कि रिस्क की इज्जत करना चाहिए। लेकिन शुरू में तो हुआ, लेकिन बाद में उन्होंने ये एक्सेप्ट किया, मेरे सास ससुर ने, कि वाकई ये सही कह रही है कि या तो आप इतना बनाओ जो आप खा सको, नहीं तो आप रिस्क को ज़ाया नहीं करो। तो अच्छा, मुझे 2 दिन पहले मुझे यासिर ने बड़ी अच्छी एक बात कह रहा था, कहने लगा मैं वो बहुत ज़्यादा ना हमने गार्डन का एरिया बनाया, वहाँ बहुत बैठता है तो वो बर्ड्स और ये सब चीज़ें बहुत देखता है। कहने लगा मैं रोड पे जा रहा था तो ट्रैफिक जैम हुआ था, तो किसी ने ना गाड़ी में से जो बर्गर और ये नहीं खाना होता है आधा खाया और वो साइड पे फेंक दिया। कह रहे निधा यकीन मानो जितनी देर में ट्रैफिक में फंसा रहा, कौवा आया उसने चुगा वहाँ से, दूसरे आए बर्ड्स आए उन्होंने खाया। कह रहे वो मेरी आंखों के सामने देखते ही देखते वो बर्गर ख़त्म हो गया। कह रहा रिस्क आया नहीं होता, दूसरे चरिंद परिंद आके वो कहीं ना कहीं से खा लेते हैं, बस सीला बनाता अल्लाह ताला और खत्म हो गया। हाँ, होता ये ना कि अगर मतलब एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर हम मज़ीद डिस्कशन, फिर आपको सीखा क्या और सिखाया क्या सब बताएंगे। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज का टॉपिक बहुत ज़बरदस्त है और इंशाल्लाह कुछ ना कुछ सीख के ही उठेंगे आप सुबह सुबह। बड़ों से क्या सीखा और बड़ों को क्या सिखाया हमें, आज ये सब हमें कुछ ना कुछ समझा रहे हैं, बता रहे हैं। डॉक्टर बिल्किस कंटिन्यू करें आप कुछ। जी बस मैं ये बता रही थी कि शुरू में जैसे ससुराल में ऐसा लगता था कि मुझे शायद रोटी नहीं बनानी, तो मैं जो बचे हुए जो रोटी बच जाती है तो वो मैं उठा लेती हूँ। लेकिन फिर मैंने उनको बताया कि देखिए रिस्क की आपको इज्जत करनी चाहिए, या तो आप इतना बनाएं जितना खा लिया जाए, या उसको फेंकना डस्टबिन में तो अच्छा नहीं है। क्योंकि उसकी वजह से फिर आप बिल्लियाँ और दूसरी जो ना वो आपके घर में भर जाते हैं, फिर वो भी आपको नुकसान भी पहुंचा सकते हैं ना, क्योंकि बिल्लियाँ आती है अक्सर बर्तन तोड़ के चली जाती हैं। तो हाँ ये होता है, शीशे के ग्लासेस तोड़ के जाना करती हैं। तो फिर मेरे ससुर बहुत अच्छे थे, सास भी बहुत अच्छी थी, अल्लाह जन्नत नसीब करे दोनों को। उन्होंने ये बात एडमिट की, फिर उन्होंने कहा जिसको जितना खाना है उतनी ही रोटियां बनेंगी, ना रोटियां ज़ाया होंगी। देखिए आप बना के किसी को दे दें तो अलग बात है, लेकिन आप ना खुद खाएं ना कोई और खाए और आप डस्टबिन में डाल दो तो ये तो बेहुरमती है ना रिस्क की। तो मैंने रिस्क की इज्जत सिखाई। सही जी, आपके पास आ गया घूम के सर्कल दोबारा। अच्छा, खाने पकाने में में जाना था। ओ अच्छा, यूँ सॉरी, आई एम सॉरी। ओके, इट्स योर टर्न याले, सॉरी मैं भूल गई। अच्छा, खाने की बात हो रही थी। तो मेरे घर का और मेरे ससुराल का सिस्टम बिल्कुल ही अलग है। ठीक है, बिकॉज मेरी अम्मा वर्किंग पेरेंट थी, मेरे फादर भी वर्किंग थे पेरेंट, और हमारे घर में दोनों खाने बनाते थे। मतलब हम लोगों ने ये सीखा है कि हम सब जो है वो काम करते थे। अच्छा, और ये वाला सिस्टम जो है वो मेरे ससुराल में नहीं है। वो टिपिकल वाला सिस्टम है कि घर की औरतें ही खाने बनाती हैं। एग्जैक्टली। सो मेरे घर में होता ये था कि बिकॉज वर्किंग पेरेंट्स थे तो मेरी अम्मा और मेरे अब्बा दोनों इतना खाना बनाते थे कि एटलीस्ट जो है वो अगले टाइम के लिए या अगली दोपहर तक तो चल जाए, ताकि वो टाइम मैनेजमेंट हो जाए। सो हमेशा खाना हमारे घर में होता था। ठीक है, और लवाजमात का भी सिस्टम बहुत है, बिकॉज मेरी अम्मा हैदराबाद दक्कन से उनकी अम्मी थी, मतलब मेरी नानी। फ्रोजन चीज़ें भी होती थी। फ्रोजन चीज़ें भी होती थी, और आप यू नेम इट, जितने लवाजमात होते हैं आपके, जिसमें बघारे बैंगन, अचार, चटनी एंड मिर्चों का सालन। सो हमेशा जब भी कोई हमारे घर आया है तो ऐसा नहीं है कि उसके लिए कुछ प्रिपेयर करना पड़ा हो, हमेशा कुछ ना कुछ होता था। मेरे ससुराल में ऐसा नहीं था। मेरे ससुराल में जब मैं गई हूँ तो मैंने पहली चीज़ अपनी सास को ये कही थी कि मैं किचन संभाल लूँगी, बिकॉज मुझे आदत थी। मैं 12 साल की उमर से खाने बना रही हूँ। अगर किसी को नहीं पता हो तो मैं बता दूँ। Yes, 12 years, and the first thing I made was biryani. First thing.
क्योंकि एक पूरी डिश होती है ना वो सब मतलब ये अंदर से बहुत घरेलू है भाई, ये खोल इन्होंने चढ़ाया हुआ है नहीं, बहुत हम दिन। तब मानेंगे जब ये हमें बुलाएगी। प्लीज वी हैव दावतें सेट हो रही है। अच्छा तो मैंने किचन संभाल लिया। हाँ। सो जब किचन संभाला तो मुझे फील होता था कि वो सिर्फ एक टाइम का खाना बनता है और बस वो खत्म हो जाता है। मेरी सास को ना हर चीज़ बांटने की आदत है, मतलब देने दिलाने की आदत है, जो कि बहुत अच्छी आदत है, बट वो रात को फिर खाना नहीं बचता था और वो दोबारा होना होता था। सो मैं ये करती ये थी कि मैं एक सालन बना लेती थी एक्स्ट्रा, जो कि रात को चल जाएगा, किसी ने रिपीट नहीं करना। सो जब मैं ये मैंने सीखा अपने मैके से कि खाना जो है वो होना चाहिए हमेशा, मतलब ज़ाया कभी भी नहीं हुआ। जो उन्होंने कहा कि रोटी अगर बच गई है तो हमारे यहाँ पे एक रिवाज है कि वो सारे सालनों को मिला के एक नौरतन डिश बन जाती है, जो कि एक नई डिश हो जाती है। उसमें टमाटर डाले आपने, दही डाली है, आपने बिल्कुल एक नया भगाड़ बना के सालन बना लिया। सो कुछ ज़ाया नहीं हुआ। और ससुराल में मैंने उनको ये सिखाया कि खाना होना चाहिए, तो सिर्फ एक वक्त तक महदूद ना रहे। तो मेरे ससुर ने हमेशा इस बात को अप्रिशिएट किया कि जब से जाले आई है, एक तो हमें सब्जी खाने को मिल रही है, बिकॉज वो लोग बहुत ज़्यादा चिकन खाते थे, और दूसरी चीज़ रात को खाना मिलता है गरम गरम हमेशा। सो ये सीखा भी और ये सिखाया। गुड गुड ग्रेट। मतलब लाइक सबका अपने घर के तरीके अलग होते हैं, तो लड़कियां यही तो होती है, कुछ लेकर आती है। और वो जैसे फॉर एग्जांपल मेरे ससुराल में ये था कि आप खाना वाना बड़ा अच्छा सब कुछ है, लेकिन वो एक टेबल सेटिंग का कोई रिवाज नहीं था कि एक टेबल सेट करके रखा है, प्लेटें रख दी, खाना बहुत अच्छा बना होगा, ज़बरदस्त होगा, मेरी सास बहुत अच्छा बनाती थी, लेकिन होगा प्लेटें कभी गीली पड़ी रखी हुई हैं या कुछ। वो मैंने अपनी अम्मा से सीखा हुआ था कि हमारे घर में हमेशा मैट लग के प्लेटें वगैरह सेट होके, खुश्क बर्तन और ग्लास रखे हुए, ऐसी तरह हम हमेशा से ऐसा रहा टेबल पे बैठ के वो सीख। तो वो ना मुझे थोड़ा सा अजीब सा लगता था जब हम ससुराल सब इकट्ठे रहते थे कि नहीं, ये तो नहीं होना चाहिए, कि ये तो टेबल थोड़ी लगी हुई होनी चाहिए। वो खाने में ही मज़ा आता है कि जब बर्तन अच्छे प्रेजेंटेशन। मेरी अम्मा के सारे पैसे जो थे वो जेवरों पे और कपड़ों पे खर्च नहीं होते थे, वो क्रॉकरी पे खर्च होते थे। उनका एक शौक था, वही मुझ में भी ट्रांसफ़र हुआ, जो कि मैंने नहीं देखा अपने ससुराल में कभी क्रॉकरी पे या कुछ ऐसा खर्चा हुआ है या। लेकिन जब मैं आई हूँ तो मेरे घर में मैट्स, अलग तरीके के बर्तन, ये वो शौक मैं अपनी अम्मा का लेकर आई थी। सो मैंने उनसे खाना बनाना बहुत मज़ेदार सीखा सास से, लेकिन उनको टेबल लगाना शायद कि इस तरह बैठ के खाने में कितना कुछ मज़ा। लोग पहले के बहुत सादा लोग थे ना, हाँ, वो नहीं करते। नहीं, मेरी अम्मा भी पहले की ही थी लेकिन वो वर्किंग वूमेन थी ना, हाँ, उनको पता था। हाँ, क्योंकि एक काम करने वाली और एक घर में बैठने वाली औरत में बहुत फर्क होता है। हाँ, वो सब चीज़ों को शौक होता है, वो देखती हैं किसके घर में कैसे है, अपने घरों से सीख कर आते हैं। यस, हाँ। तो वो ये बड़ा कल्चर भी आपका बड़ा, मतलब आप बाहर जा रहे हैं, आप दावतों में जा रहे हैं, तो आप देख रहे हैं उनकी टेबल कैसी लगी है, आप बहुत सारी चीजें सीखते हैं, आपको सीखनी भी चाहिए। जब आप मिलते जुलते हैं, सोशल होते हैं, तो आप कितनी चीजें पिक करते हैं। आप किसी के घर दावत में गए हैं, उसने जो अपना आवाज़ है या आप खाना सर्व करने का तरीका है, आप बहुत सारे घरों से पिक करते हैं कि अच्छा लगता है जो आपको चीज़। अब जैसे हमारे घर में मतलब ससुराल में जब मैं नई नई शादी होके गई, लोग पता नहीं कहाँ कहाँ हनीमून्स पर निकल जाते हैं। मेरी सास ने मुझे बताया कि हमारे यहाँ जब क्रॉकरी धुली हुई होती है तो वो एक सॉफ्ट सा कपड़ा होता था, उससे चम्मच प्लेटें सब साफ करके खुश्क धुले हुए बर्तन फिर कपड़े से पोंछ के फिर अलमारियों में जाएंगे। और वो बहुत अच्छी प्रैक्टिस थी, बिकॉज सवाल ही पैदा नहीं होता कि पानी का भी दाग चम्मच पे नजर आए। हाँ, अब मैं जिस कुक को कहती हूँ वो नौकरी छोड़ के भाग जाता है। ये बात भी बहुत काम कुक है। अच्छा, ऐसे आजकल के मुलाजिम भाई पता नहीं क्यों हमारी बैड लक है। मैं जब कहती हूँ ना कि इसको ऐसे पोंछ के ऐसे साफ करके रखोगे, बाजी बहुत काम है, बहुत काम है। तो मैं कहती हूँ अच्छा भाई ये सीखने को तैयार नहीं है। लेकिन ये बहुत अच्छी एक रिवायत थी। मैं घर पे हूँ तो मैं करती हूँ, और मेरे बच्चे भी ना, और नहीं तो टिश्यू पकड़ के वो प्लेट साफ आदत उनमें आ गई ना। हाँ, और मतलब जोहा तो प्लेट सूंघ के चेक करके फिर खाना डाल ये आदत आ जाती है। जैसे आप हम कहीं हलीम वलीम पे जाते हैं ना, तो वहाँ जल्दी हो रही होती है तो वो जल्दी से गीली प्लेटें रख दी। मुझे ना कुछ अजीब सा फील होता है, मैं गीली प्लेटें देखती हूँ, प्लेटों के गीली तो खैर वैसे गंदे नहीं, सूखी भी लेकिन पोंछ आपको के। पता है कुछ घरों में प्रैक्टिस है, वो ऐसे ही बर्तन रख देते हैं कि खा लो। अल्लाह का शुक्र है सब, ना मेरे ससुराल में ऐसा, ना मेरे मैके में ऐसा। अच्छा नहीं लगता। तो वो ना, नहीं, सिखाना मतलब चाहिए मैंने कहा बच्चों को। अल्लाह ये कैसे कोई गीली प्लेट में खाना खा सकते हैं, पता नहीं क्या पानी कैसा। हरकतें सिर्फ सेट्स पे हो सकती हैं, वहाँ पे हम टिश्यू लेकिन से कुछ घरों में है ऐसे फोड़ पाना बहुत होता है।
اچھا تو آپ نے کیا سیکھا؟ برتن خشک کر کے الماریوں میں رکھنے ہیں، اور جو چیزیں ایلوکیٹڈ ہیں وہ وہیں پہ جانی ہے، چمچ کی، ہاں سسٹمیٹک۔ اور اس کے بعد پھر سکھایا کیا؟ 2 سال بعد جب میں نے اپنا پورا کچن رینوویٹ کیا، تو اب نعمان تو ویسے ہی آرکیٹیکٹ ہے، تو پھر ہم دونوں تو میں ایویں کہہ رہی ہوں، وہ بہت اتھارٹیٹیو، وہ کہتا ہے میں ڈیزائن کروں نا، آپ نہیں بولیں گی۔ میں نے کہا کچن چلانا تو میں نے، تو خیر وہ پھر اتنی ہم نے سوچ کے کہ یہ ڈرارز ہونی چاہیے، یہ یہاں پہ پلیٹیں یہاں جائیں گی، ڈونگے یہاں پہ، یہ وہ انہوں نے کچن ہی ایسا بنایا؟ ہاں، مطلب ڈیزائن اس نے کیا، پیسہ میں نے لگایا تھا۔ تو وہ چیز پھر ٹرانسفر ہوئی جنریشن ٹو می، اینڈ دین میرے سے آگے پھر اب بچوں میں بھی ہے۔ لیکن کوئی ایسی چیز ہے جو آپ نے آ کے بڑوں کو سکھائی، اپنے گھر سے آئیں تو بڑوں کو سکھائی کہ ایسا ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ کیا اس میں ایسی کیا بات ہے؟ دیکھیے اماؤں کو بھی تو بتاتے ہیں، میں نے تو بہت کچھ سکھایا۔ اور کیا؟ اچھا نہیں، ہمارے یہاں پتہ نہیں کہ somehow شاید میرے لیے لائک میں نے بھی تمہاری طرح I was 10 years old جب میری دادی نے مجھے پہلی روٹی بنا، and I'm so grateful to her کہ مجھے پھلکا بنانا آتا ہے۔ آج کل کی لڑکیوں کو تو آٹا گوندنا نہیں آتا، یا چلو گندھا ہوا بھی ہو تو روٹی نہیں بنا سکتی۔ تو اب زہا تو سمجھ رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے ماما مجھے روٹی بنا، اور عارف بھی کہہ رہی ہے اس کو کم از کم پھلکا بنانا سکھا دو۔ I was 10 years old۔ ان کو خود شوق ہوگا نا گرم گرم پھلکے کھانے کا۔ ہاں، تو وہ کہتے ہیں کہ بچوں کو اسکل آنا ضرور چاہیے۔ ایون ایز اے اسکول ہیڈ، وین آئی واز ہیڈنگ دا اسکول ایز دا پرنسپل، تو میں کہتی تھی وہ لائف اسکل لڑکیوں کو دو، واز اے گرل اسکول، جن کو آگے کام آئے۔ وہ ایسی ایکٹیویٹیز کرانا کہ پینٹ وینٹ، ضروری نہیں ہر کوئی آرٹسٹ بنے، کاج بنانا سکھا دو، ترپائی کرنا قمیض کی، بٹن ٹانکنا سکھا دو، روٹی بنانا سکھا دو، کہ بچیاں کل کو جائیں۔ بیٹوں کو بھی سکھائے روٹی بنانا؟ میرے تو دونوں بیٹے کوکنگ میرے تو کرتے ہیں، ماشاء اللہ، میرے تو بیچارے وہ آٹا گوند کی روٹی بھی بناتے ہیں۔ ہاں تو نعمان اور شیگی بنا رہے ہوتے ہیں ناشتہ، کوک چھٹی پہ ہو تو وہ دونوں بناتے ہیں ناشتہ۔ میرے گھر میں سارے، آپ کے بیٹے کو شوق ہے کوکنگ؟ میرے میکے میں سب کھانے بناتے ہیں، سب کھانا بنانا از ناٹ اے ڈیفیکلٹ تھنگ ان آور ہاؤس ہولڈ۔ اور کہتے ہیں نا مرد زیادہ اچھا کھانا بناتے ہیں بیکاز ان کو کھانا ہوتا ہے، ٹیسٹ آتا ہے نا، ٹیسٹ ہوتا کیونکہ ہے۔ ان کو کھانا ہوتا ہے، اس میں جینڈر کا چکر ہی نہیں ہے، مجھے لگتا ہے جو بھی دل سے پکائیے، کوکنگ ہاتھ سے ہوتی ہی نہیں ہے، دل سے پکتی ہے۔ اگر آپ شوق سے بنائیں گے، کئی دفعہ کوک بہت بکواس کھانا بناتے ہیں بیکاز ان کے لیے نوکری ہے۔ جی، میں بناؤں گی تو میں اپنے پیاروں کے لیے، لوڈ ونس کے لیے بنا رہی ہوں، تو مجھے ایک ایفرٹ ہوتی ہے نا کہ یو نو، میں تو روز ہی ایفرٹ کرتی ہوں، روز ہی ایک ہانڈی بنا کے شوٹ پہ جاتی ہوں۔ اچھا پتہ نہیں کیوں مجھے ہوتا ہے، میرا میاں کہتا ہے اس کو کس لیے رکھا ہوا ہے، میں نے کہا نہیں وہ اور بھی کام دیکھتی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ چیز میں بنا کے جاؤں گی تو وہ زیادہ اچھی بنے گی، وہ شاید اتنی اچھی نہ بنائے۔ تو میں یہ والی بات بہت 7 بجے میں درست ہے، ریڈی ہوتا میرا۔ اچھا ایک ویسے آپ کی بات سے مجھے یاد آیا ندا کہ ایک اور بڑا امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے۔ جب میری نئی شادی ہوئی نا تو میری ساس کہتی تھی کہ نہیں تم رہنے دو، میں پکا رہی ہوں نا، تو مجھے کبھی کبھی ہوتا بھی تھا کہ آئی وانٹ ٹو کوک، لیکن وہ کچن اس طرح سے ہینڈ اوور نہیں ہوا مجھے۔ تو کسی نے مجھے کہا، میری دوست تھی، تو اس نے کہا کہ ایک پنجابی محاورہ ہے، جدے ہاتھ ڈوئی اودا سبے کوئی، مطلب جس کے ہاتھ میں ڈوئی ہے سارے اسی سے کنیکٹڈ ہوتے ہیں۔ تو یہ اے سائن آف اتھارٹی، کچن از اے sign of authority for women. Somehow as a mother-in-law giving it away to someone is like چلو یہ اتھارٹی اب تمہاری ہو۔ وہ کہتے دل کا راستہ میدے سے ہو کے گزرتا ہے، پتہ ہے واٹ ایور، بٹ یہ وہی والی بات ہے، پیپل گیٹ کنیکٹڈ تھرو فوڈ۔ بیسیکلی ہم نے بھی جیسے ہماری ماؤں نے ہمیں سکھایا، ٹھیک ہے، جب ہم پڑھ بھی رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی آپ کو کوکنگ آنی چاہیے، چاہے آپ کے گھر میں 10 نوکر ہوں لیکن آپ کو کسی کی محتاجی نہیں ہونی چاہیے۔ تو سیم میں نے اپنی بیٹی کو بھی ایسی، جب وہ 9th کلاس میں تھی، یہ رنگون والا میں اس کو میں نے کلاسز دی تھی، میں نے کہا تم جا کے بیٹا چھٹی ہے تو ویکیشن تم ایسے اچھا میری امی جو ہے نا وہ ایک بات یہ کہتی تھی ہمیشہ سے، میری امی کہتی تھی اگر عورت پڑھی لکھی ہوتی ہے اور جب اس کے سر پہ پڑتی ہے وہ سب سیکھ لیتی ہے۔ سو مجھے کبھی کبھار ہوتا تھا کہ امی نے ہمیں نہیں کھانا پکانا سکھایا تھا،
اور جب ہمارے سر پہ پڑی تو اس وقت زیادہ ہی پڑ گئی. اب تو لیکن آپ ویسے ہی آپ کو سوشل میڈیا نے اتنا سکھا دیا ہے نا. YouTube is the biggest. ہمارے زمانے میں تو یہ سب میری کچھ بیٹی نہیں تھا YouTube نا. دیکھتی ہے تب she cooks. ہم ڈائریز میں نے میں سیکھا ہے. ریسیپیز لکھتے تھے, ریممبر. میرے بیٹوں نے ایسے ہی ہم سیکھا. نے وہ بیچارے ڈائری میں رکھ رہے ہیں بیکنگ کھانوں کی کتابیں لے کر آتے تھے. Exactly. ہاں یہ It's a So good thing. ہاں یہ بچے آج کل خود سیکھ جاتے ہیں. وہ والی باتیں جو امی اب کہتی تھی نا, لڑکی پڑھی لکھی ہو تو سب کچھ خود آ جاتا ہے, تو وہ مجھے اب سمجھ آتی ہے کہ امی کو کیسے پتا یوٹیوب اتنا آ جائے گا کہ اب یہ والی چیز ہے. جیسے مائی مدر, آئی ایم سوری, میں اپنی بیٹی کو جیسے کوئی ایک چیز بتاتی ہوں نا, کہ وہ پوچھے گا اماں یہ آلو گوشت کیسے بنے گا, اچھا اس کو آپ مجھے وائس نوٹ بھیجوا دیں نا, تو میں اس کو بھیجتی ہوں. پھر مجھے واپس میں کہ یہ یوٹیوب میں تو ایسا نہیں ہے, آپ کچھ غلط بتا رہی ہوں. کتے میں ان کا ساری زندگی ہوگی مجھے ایسے پکاتے غلط کر نہیں آپ کیونکہ یوٹیوب میں آپ کو بہت ورائٹی ملتی ہے نا, الگ الگ کوکنگ سٹائلز کی. سو وہاں پہ آپ کو کچھ نئی ٹیکنیک بھی پتہ چل جاتی ہے. کوئی ایسی چیز, کوئی چیز آپ کے پاس ہوگی ادھر ان کے پاس نہیں ہوگی. اچھی بات ہے, بچوں میں بھی اویئرنیس آنی چاہیے. چلیں کس کی باری ہے اب؟ آپ ہی کی باری. آپ کی, جی میں ہی بول رہی ہوں. جی آپ کی باری ہے. کیا سیکھا, کیا سیکھا؟ میں نے اپنی مدر ان لا سے جو سیکھا, کیونکہ میں کافی شارٹ ٹائم کے لیے ان کے پاس آئی تھی. پہلے میں الگ رہتی تھی, تو اماں میری مدر ان لا جو سی تھی وہ تھا ان کو کہ ان کے گھر میں ان کی جیسے ہفتے کے ہفتے ان کی بیٹیوں نے بھی آنا ہوتا تھا, بہنیں بھی آتی تھیں. ماشاء اللہ کافی بڑا خاندان تھا ہے. تو ان کے بچے, تو ان کو ہوتا تھا کہ بس ٹیبل سجی رہے, کچھ نہ کچھ بن کے ٹیبل پہ رہتے. بہوؤں کی ریڑ لگا کے رکھ دی تھی کہ وہ شام کی چائے کے ساتھ بھی کچھ ہونا چاہیے. بعض دفعہ ہم کہتے ہیں امی ہلکی روٹی کھاتی ہے انہوں نے, نہیں نا چاہ دے نال بھی کچھ ہونا چاہیے. وہ ہمیں بھی اب شوق ہے کہ چلو ہمارے گھر میں جب کوئی آتا ہے تو وہ چیز ان کی اچھی لگی کہ یار ان کے گھر میں ٹیبل سجی رہتی تھی. تو ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ گھر میں کوئی آئے تو, اب خیر ہم اب تو ڈائٹ کانشیس اتنے ہو گئے کہ نہیں کھاتے, ادر وائز تو سب کی خواہش ہوتی ہے کہ یار کوئی آیا ہے تو چلو چائے کے ساتھ بھی کوئی گھر میں کچھ بنا لے, کچھ کھانا اچھا. ماشاءاللہ ہم تو فریج میں کچھ بھی لا کے رکھے. میرے میاں کی ہمیشہ یہ شکایت ہوتی ہے, جب کوئی گھر میں آتا ہے کچھ ہوتا ہی نہیں ہے گھر میں. ماشاءاللہ فوج جب آپ کے پاس ہوتی ہے نا ماشاءاللہ ہیلپرز کی, تو پھر آپ کے گھر میں کچھ بچتا نہیں ہے. تو میں نے کہا کیا فائدہ رکھنے کا جب کچھ بچے گا ہی نہیں. تو پھر ہمیں اسپیشلی اچھا وہ مہمان آ رہے ہیں منگا کے رکھ لو. خبردار اس کو ٹچ مت کرو. ہو گیا نا ندا, اب آپ لا کے بھی رکھتے ہو تو وہ کہاں کھایا جاتا ہے, ضائع جاتا ہے نا. اس سے بہتر نہیں کہ آپ اسی وقت فریش منگوا لیں. میرا یہ سوچ ہے کیونکہ ماشاءاللہ پھر وہ منگا کے رکھو بھی نا وہ بچتا نہیں ہے, وہ رہتا ہی نہیں. کہاں گیا کدھر گیا, اب کس سے پوچھیں گے بھائی, اس کا کبھی صحیح جواب آئے گا بھی نہیں نا. تو اسی لیے مجھے خوشی ہوتی ہے کہ چلو ایٹ لیسٹ کوئی کھا لے تو وہ زیادہ اچھا ہے, بجائے اس کے کہ وہ چیز سڑ کے جائے. نہیں سڑ کے تو جائے, لیکن جب مہمان آئے تو گھر میں کک نہیں ملے. یار مہمان اب روز تو نہیں آتے, آج کل کس کے پاس ٹائم. یہ تو ہے, یہ وہ والا زمانہ ویسے نہیں رہا. اب ہم چلے والے گھر نہیں رہ گئے. جب دل کیا اوپن ڈور, سب کو سکھا دیا, بیل دیں اور آگے. ہاں جی چلیں اب آپ کی باری ہے شاید, ہے نا. میں ایک چھوٹی سی بس کچن کے حوالے سے ایک ایڈ آن کروں گی کہ اوپننیس دل کا اور دماغ کا کھلے رکھنا بہت امپورٹنٹ ہے. کسی بھی رشتے کو پنپنے کے لیے اسپیس دینی ہو, انوائرمنٹ دینا ہو. اب میری چھوٹی والی جو بہو ہے وہ اس نے کہا کہ میری امی تو اس طرح سے وائٹ کڑھائی. اب وائٹ کڑھائی ہر گھر میں بنتی ہے, ٹھیک ہے. اور اگر میں کہوں کہ نہیں بھائی ہمارے گھر بن رہی ہے نا, یہ کافی ہے, ایسے ہی بنے گی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, جو ریسیپی جیسے تمہاری ممی بناتی. اور جب میں نے ریسیپی اس نے مجھے بھی واٹس ایپ کی اور کوک کو بھی واٹس ایپ کی, تو میں نے رستے میں جب مجھے ملی میں نے پڑھی تو میں نے کہا اچھا آلموسٹ 19-20 کا فرق ہے, کوئی مسالہ ادھر کر دو ادھر کر دو, وہی ریسیپی. میں اپنی بیٹی کو وائس نوٹ بھیجوں, کہتا نہیں اماں اس پہ ایسے آپ غلط بتا رہی ہیں. ایگزیکٹلی. ایک جو بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ ڈریسنگ اپ. مائی مدر واز اے ویری ویل ڈریسڈ وومن. وہ مطلب کوئی بھی کپڑا, یہ ضروری نہیں کہ بہت کم خواب اور ایسا ہی ہو, سادہ جوڑا بھی وہ ایسے سلیقے سے پہنتی تھیں کہ بس لوگ اش اش کرتے کہ بھائی بہت اچھا لگ رہا ہے. تو وہ چیز میں آئی یوز ٹو انوی کہ یار ہر کوئی امی کو کمپلیمنٹ کرتا ہے.
پھر جب شادیوں کے ادھر آئی تو میری ساس بھی مطلب اچھا، ان کا ٹائم ٹیبل بھی بڑا مزے کا تھا. وہ جو بھی کچن کو دیکھنا دکھانا صبح دوپہر ایک ہی ٹائم میں فرسٹ ہاف میں کھانے وانے بن جاتے تھے، ختم کچن کا کام. عصر کے ٹائم وہ دوپہر کو ذرا ریسٹ کر کے تیار شار ہو کے باقاعدہ سیٹ ہو کے کریم شیم اسکن فریش کر کے کپڑے پہن کے تو لاؤنج میں آ کے بیٹھتی تھی نماز شماز پڑھ کے. تو وہ لاؤنج کا ایک انٹریکٹیو ٹائم تھا. میں کہتی ہوں ورکنگ ویمن ہوں یا ہاؤس وائفز ہو، اگر یہ اتنا سا کام ہم سب کر لینا تو ہم روتے ہی رہتے ہیں، وقت نہیں ہوتا، وقت نہیں. اب آپ کچن میں گھسے نا، وہی لہسن ادرک آپ نے صبح بھی پیسنا ہے، آپ نے شام بھی کرنا ہے، تو ایک ہی دفعہ میں لیٹ سے 2 ہانڈیاں بن گئیں تو یو آر کٹ آف فرام دا کچن. اگر کوئی کام والی خوش قسمتی سے تو نہیں، لیکن اس ان کے گھر وقت میں تو فریشمن شام کی والے چائے بھی ہوتی ہے. نہیں، اب بہت کچھ اب کہاں ہوتا ہے سوائے اس کے کہ کوئی وہ مہمان جب میری ہو. مدر ان لا زندہ تھی، اللہ تب نے تھا جنت نا. نصیب کرے، یہ 2 سال پہلے کی بات، جب ان کے گھر میں ماشاءاللہ آنا جانا ان کی وجہ سے، ان کی بہنیں بھی آتی تھیں، ان کے بچے بھی آنا آتے جانا تھے. بزرگوں کی وجہ سے ہاں ہوتا ہے. ان کی وجہ سے گھر میں بہت برکت ہوتی ہے، رونق بھی ہوتی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آؤں گی، پھر آپ سے پوچھوں گی کیا سیکھا کیا سکھایا. گڈ مارننگ، ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. ہم نے بڑوں سے کیا سیکھا اور ہم نے بڑوں کو کیا سکھایا، یہ ہے آج کے شو کا ٹاپک. اور ڈاکٹر بلقیس ابھی بتانے والی ہیں کوئی 2 ایسی چیزیں جو انہوں نے سکھائیں اور پھر انہوں نے سیکھی. دیکھیے میں اپنے گھر میں بڑی تھی جی. لیکن جس گھر میں گئی وہاں میں چھوٹی بہو تھی. اچھا. اور ہمارے جیسے سسرال میں ایسا تھا کہ کوئی بھی اگر گفٹس وغیرہ بھی لاتے تھے، کچھ بھی میرے فادر ان لا کہیں جائیں واپس آئیں، جو بھی وہ گفٹس بہو کے لیے لاتے تھے نا، تو وہ یہ کرتے تھے پہلے بڑی بہو کو بلاتے تھے، اس سے چوز کرواتے تھے کہ آپ لے لو، پھر سیکنڈ، پھر تھرڈ میں میری باری آتی تھی. بڑے اچھا پھر ہوتا یہ تھا کہ چلیں میں بھی کہتی تھی کہ ان کا رواج ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، گفٹ ملا ہے. لیکن ہوتا یہ تھا جب کچن میں گفتگو ہوتی تھی، یہ میں نے اس لیے چھوڑا تھا کہ یہ بلیک کلر تھا، یہ تو مجھے مل رہا تھا، تو آپ کو یہ احساس ہوتا ہے کہ آپ نے اچھا نہیں لگتا. اور گفٹ کا مطلب ہے کہ آپ خود اٹھا کے دیں نا، آپ چوز نہیں کروائیں. اسی طرح سارا کے لیے چیزیں آتی تھی تو پہلے سب کے بچوں کو مل جاتی تھی، پھر سارا کے لیے جو ہوتا تھا چھوٹی بہو کے حساب سے. تو میں نے ان کو یہ سکھایا خاموشی سے. میں وہ گفٹ نہیں لیتی تھی یا استعمال نہیں کرتی تھی. امی کہہ کے تھک جاتی تھی سارا کے لیے، پاپا کہتے تھے فراک لائیں لے لو، مطلب کہ ایون کہ گولڈ کے گفٹ لائیں، میں کہتی تھی اچھا امی میں لے لوں. میں یہ منع نہیں کرتی تھی کہ نہیں میں نہیں لوں گی، اچھا جی میں لے لیتی ہوں. میں نہ استعمال کرتی تھی نہ ان کو میں اٹھاتی تھی. پھر ان کو ریئلائز ہوا کہ پھر میرے فادر ان لا نے ایک دفعہ مجھے بولا کہ تم کیوں اس طرح کا، 2 سال 3 سال بعد میں اب کھول رہا ہوں تو مجھے انجم نے بتایا کہ فراک ابھی تک رکھی ہوئی ہے. پہلے ڈانٹنے کے انداز میں انہوں نے مجھے بولا نا کہ کیا نخرے ہیں، پٹھان بولتے تھے مجھے. میں نے کہا پاپا گفٹ تو دیا جاتا ہے نا، چوز تھوڑی کرایا جاتا ہے. جب آپ سب کو چوز کرا کے مجھے دیں گے تو میں کیوں لوں؟ اگر آپ نے دینا اپنے دل سے دینا ہے تو آپ خود دیں، خود طے کریں کہ کس کو کیا دینا ہے. آپ بلا کے سب سے سب لے لیتے تو مجھے ایسا لگتا ہے لیفٹ اوور مجھے ملا، تو وہ مجھے نہیں منظور. تو میں یہ الٹا حساب ہے. ہاں ادروائز تو ان لاز تو پہلے اپنی بیٹیوں کو دکھاتے نہیں، پہلے پسند کر لو، بعد وہ بیٹیوں والوں کو مل جاتا تھا، پھر بہوؤں کو، پھر سب سے آخر میں ہوتی تھی. تو میں نے جو ہے نا پھر آپ نے ان کو صحیح عزت نہیں دی، اسی لیے وہ آپ کو بالکل یہ ایک اور آ گئی آپ کو کچوکے لگا رہے. آپ کس کو سکھاؤ؟ نہیں، اصل میں ہمارے کلچر میں ایسا ہے کہ ہم نہیں، میں خود بھی پٹھان ہوں تو ہمارے میں ایسا نہیں ہوتا تھا، بڑوں کو کافی عزت سب کچھ، لیکن یہ چیز مجھے چپتی تھی. اچھا لیکن میرے فادر ان لا بہت اچھے تھے. نہیں، میرے فادر ان لا بھی وہ بہت کیا اچھے کرتے تھے، امی کو پیسے دیتے تھے اور اس کو کہتے تھے کہ سیزن کے سیزن ہم ساری بہوؤں کو 2 جوڑے ملا کرتے تھے. تو کہتے تھے کہ کوئی جہاں سے بھی لینا چاہے کسی بھی بوتیک سے آپ ان کو دلائیں. اچھا نہیں، یہ سب بعد میں ہوا. پہلے ایسا ہوتا تھا کہ یا تو میری نند یا بڑی بھابھی جا کر سب کے لیے لے کر آ جاتی تھی. لیکن جب میں نے ان کو سکھایا نہیں بھائی ہماری اپنی بھی کوئی چوائس ہوتی ہے، ہماری سیلف رسپیکٹ بھی ہے کہ جب آپ کسی کو کوئی چیز دے رہے تو گفٹ کا مطلب گفٹ ہے، لیفٹ اوور نہیں. یہ میں نے ان کو سکھایا. اور پھر سیکھا کیا آپ نے بڑوں سے؟ اور سیکھا میں نے ان سے بہت چیزیں سیکھی. بہت اچھے دل کے تھے. آپ یقین کریں آج جو میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں
क्योंकि आपको पता है ना जॉइंट फैमिली में कैसा होता है, सब एक दूसरे के लेग पुलर्स होते हैं, कोई किसी को बर्दाश्त नहीं करता, लेकिन उन्होंने हमेशा मुझे जो मैंने किचन तक जला दिया एक्सपेरिमेंट में। अरे भाई आप यकीन करें, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, उन्होंने कभी किसी की बातों में आके मुझे मना नहीं किया। जैसे मैं चीज़ें बनाना, एक्सपेरिमेंट करना, पूरा किचन जला दिया, वो कहते थे करने दो इसे। तो मैंने ये सीखा उनसे कि किसी को शौक़ लगन हो, वो कोई काम करना चाहता है तो उसको करने दे। इसी तरह मैंने अपने दोनों बच्चों में यही किया है कि वो जो करना चाहेंगे ना मैं करने दूँगी। देखिए वो ये मेरे हस्बैंड मुझे कहते थे कि रोटी कपड़ा मकान तो तुम्हारे पास है ना, तुम ये काम क्यों कर रही, क्या ज़रूरत है। देखिए हर्ब्स में जब आप शुरू में प्रैक्टिस करते हैं तो वो प्रैक्टिस ऐसी नहीं होती। वो जैसे आपके बच्चे की तरह है, पहले पिशी करेगा, पॉटी करेगा, रात को रोएगा, सुकून जो है ना छीन लेगा, ना दिन के रहेंगे ना रात के रहेंगे। तो इसी तरह मेरा काम भी ऐसे ही था। चीज़ें लाना, स्मेल हो जाती थी, ये सारी चीज़ें होती थी, तो मुझे बनाने में उनका हाथ है, तो मैंने उनसे ये सीखा। वो हेड ऑफ द फैमिली थे, अगर वो मना कर देते तो फिर नहीं होता। ऑब्वियस वो मना कर उनकी वजह से कोई कुछ और बोल नहीं सकता होगा। बिल्कुल कोई नहीं बोल सकता। स्मेल से मुझे याद है, मेरी सास ने एक दफ़ा मूली का हलवा बनाया वो जो दूध में पकी हुई मूली की जो स्मेल थी ना पूरे घर में। लेकिन अब तो आप परफ्यूम कैंडल्स जला दें, आपकी सारी जो पक रहा है ये वो सब, आपका दौर कुछ और ही मजेदार हो गया, खुशबुएं महकती हैं। जी याले आपकी बात। गिफ्ट्स की जहाँ तक बात आती है, सो मैं जिस घर से आती हूँ वहाँ पे हम हर त्यौहार पे कुछ ना कुछ एक दूसरे को देते हैं। अच्छा। और क्योंकि मेरे फादर वाज एन आर्किटेक्ट एंड ही वाज आल्सो एन इंटीरियर डिज़ाइनर, तो उनका आर्ट से ताल्लुक था, एनसीए के ग्रेजुएट थे। ओके। तो वो क्रिएटिव बहुत थे। ठीक है, सो वो कभी कुछ हर चीज़ बनाने का बहुत शौक था। तो हम लोग, और मेरी अम्मा स्कूल टीचर थी, सो स्कूल में भी आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, उसको इंस्टिल किया जाता है। सो वो हाथ से बना के, जैसे हम बचपन में मैंने कढ़ाइयाँ बढ़ाइयाँ सब सीखी हैं। अरे बाप रे, माशाल्लाह। ये कौन लड़की है? जी, हमने अपने जोड़ों के ऊपर, ईद के जोड़ों के ऊपर कढ़ाइयाँ की है, मोतियाँ टाँकी हैं, लेजी डेजी है, सब किया। ठीक, अब नहीं करते कि टाइम नहीं होता, बट ये कि हमने बचपन में सब किया। सो हम लोग खुद से गिफ्ट बनाते थे। लाइक अगर किसी को कुछ देना और छोटे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा, तो रुमाल पे जो है वो कढ़ाई करके, या कार्ड आपने बना लिया अच्छा सा। मैं खुद भी आर्ट्स स्टूडेंट रही हूँ, आई हैव डन माय बैचलर्स इन इट। सो ये चीज़ें जो हैं ये मैंने अपने घर से सीखी। और गिफ्ट देने से प्यार बढ़ता है, बांटना। ठीक है, चाहे आप खाने की सूरत में हो या आप कुछ किसी को पकड़ा रहे हो बना के या खरीद के दे रहे हो। मेरे ससुराल में ये वाली कहानी नहीं थी। मेरे ससुराल में था कि कभी कोई बड़ा त्यौहार आएगा, किसी की शादी होगी या ईद होगी, तब। अब मैंने सबको लगा दिया है किसी की बर्थडे आए, मदर्स डे आए, चिल्ड्रंस डे आए, फादर्स डे आए, एवरीवन नोज कि मेरी तरफ से आएगा, और मेरे लिए भी हमेशा होता है। सो इट टुक मी इयर्स टू मेक देम अंडरस्टैंड दिस। लाइक मेरे हस्बैंड जो है वो बहुत चौंक जाता था, उसको समझ नहीं आती थी कि क्या तुम मुझे कैसे, वाई यू गिविंग मी अ मोबाइल फ़ोन, बिकॉज उसके लिए बहुत बड़ी चीज़ थी। और फिर मेरा जब मैं शादी हुई थी आमिर से, तो उस वक्त मैं फुल ऑन अपने करियर में प्रोग्रेस कर चुकी थी, तो पैसे होते थे। तो मैं कहा तुम्हें बड़े बड़े गिफ्ट्स दूंगी। सो वो आहिस्ता आहिस्ता करके मैंने सीखा अपने घर से कि प्यार बांटना जो है वो थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ दे दिला के करना चाहिए। और वो मेरे इन लॉज में भी मैंने ये ट्रांसफ़र किया। वेरी गुड जी। हाँ, तो सेम जैसे मैं भी अगर किसी के घर जाती सेम करने की जरूरत नहीं, कोई और बता दें बहन। सेम होगा, वो 2.5 घंटे तक सेम थोड़ी करूंगी भाई, अब कुछ और बता दे ना। गिफ्ट देने की बात है ना, तो आप जब किसी के घर जाते हैं, मैं तो कहती हूँ बजाय मिठाई गिफ्ट हुआ, यहाँ भी गिफ्ट मिठाई या केक आप लेके जाएं, मिठाई केक लेके जाएं, तो उससे बेहतर है कुछ अच्छे से ग्लास ले जाएं, कुछ डेकोरेशन। वो तो बता दिया था आपने पिछले वाले में, आज आप सोई नहीं है रात को। पिछले सेगमेंट में आपने ग्लास वाली बात बताई। सॉरी। अच्छा, इसके अलावा मुझे ये इसलिए याद दहानी के लिए मैंने आपकी रखवाई है चीजें। ये कार्ड से कभी कभार होता है कि सुबह सुबह आप आते, आपको सब एकदम आ रहा होता है। अच्छा जी, कोफ्ते बनाना। हाँ, ये देखिए, ये मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखा। मैंने मदर इन लॉ से सीखा, क्योंकि मुझे कोफ्ते बनाने नहीं है। हमारे पंजाब में कोफ्ते इतने नहीं खाए जाते थे, कराची में ज्यादा खाए जाते हैं नरगिसी कोफ्ते जी। और वो भी नहीं, नरगिसी कोफ्ते लेकिन वो इतने बड़े बड़े कोफ्ते अंडे विदाउट नरगिस, वो मैंने कराची में आके सीखे। हमारे यहाँ तो नॉर्मली जो कोफ्ते सालन बनता था वो अच्छा लगता है मुझे।
تو ہماری میری مدر ان لا بناتی تھی کوفتے بنانا ہے, اس کے بعد پھر اس میں انڈے بوائل کر کے ڈالنا. تو نہیں پہلے انڈے بوائل ہوتے ہیں پھر کوفتے اس کے نہیں, کوفتے اور انڈے, وہ نرگسی کوفتے کی بات نہیں. تو کیا کیسے نارمل کوفتے, انڈے الگ کوفتے الگ؟ نہیں, خالی مطلب گوشت کے گولے جو ہوتے ہیں کوفتہ, جیسے کوفتہ ہوتا ہے یہاں, نارمل کوفتہ نرگس کے اس کے بغیر ساتھ انڈے بوائل کر کے بس. اچھا, وہ بھی ڈفرنٹ ہے. ہاں, یہ میں نے یہاں اپنی مدر ان لا کوفتے کے سالن میں یعنی انڈے ڈال دیے, ڈالتے ہیں, سب لوگ ڈالتے ہیں, آلو بھی ڈالتے ہیں بعض لوگ. اچھا, تو بریانی میں بھی انڈے ڈال. آلو تو مجھے پتا ہے انڈے آلو کا سالن ہوتا ہے, لیکن کوفتے اور انڈوں کا سالن ہوتا ہے یہ میں پہلی دفعہ میں نے بھی فرسٹ ٹائم ہم نے سے سیکھا بنایا. ہاں ہم نے سیکھا ابھی. ہاں ہم نے ابھی سیکھا. ایک آج یہ پکا, آج کیا پکاؤں؟ کوفتے انڈے کا سالن بنا. بڑا مزے کا بنتا ہے. میں نے بھی بعد میں جب کھایا تو پہلے تو بڑی میں کڑی, میں کہ یہ ایک ہی ڈرام ہے, کوفتے ہیں کافی نہیں ہے, اس میں انڈے بھی بوائل کر کے ڈالو. ویری گڈ. لیکن وہ اچھے لگے نا. ہاں, پھر میری مدر ان لا سوئیوں کا زردہ بناتی تھی جب انہیں شام میں چائے کے ساتھ نا. اچھا, تو مجھے نہیں آتا تھا شام میں ہماری تو سوئیاں بنتی عید پہ بس. نہیں, وہ چائے کے ساتھ, چائے کے ساتھ بتایا تھا. میں نے بتایا ان کو تو ہر ٹائمنگ کے حساب سے کچھ نہ کچھ. اچھا, اتنے الیبوریٹ کھانے ہوتے تھے ہر ٹائم پہ. اچھا, سسرال والے جب ہٹے کٹے تھے مطلب, یا نہیں ماشاء اللہ بس ٹھیک تھے, بس سکے سڑے اب آ کے ذرا پھیل گئے کیونکہ زیادہ ایج ہو گئی ہے, ادروائز ٹھیک تھے, نارمل ٹھیک تھے. تو لیکن ماشاء اللہ کھانے پینے کے ماشاء اللہ بہت شکریہ. صبح 7 بجے ناشتہ, روزانہ پھڈا ہوتا تھا ناشتے پہ. ناشتہ اے آنا ہے, کوئی لے کے نہیں آیا, اچھا ابھی آ گیا ناشتہ. صبح کی فکر ہوتی تھی, رات کو سونے کی فکر نہیں ہوتی. نہیں, مجھے یہ ہوتا ہے بہت سارے گھر نا وہ کہتے ہیں کچھ لوگ کھانے کے لیے جیتے ہیں, کچھ لوگ جینے کے لیے کھاتے ہیں, مگر کچھ لوگ جو کھانے کے لیے جیتے ہیں ان کے دماغ میں صرف یہی چلتا ہے ایکچولی آج کیا پکائیں, دوپہر میں کیا ہوگا, صبح میں شام کی چائے کیا ہوگی, رات کیا ہوگا, یہ ہوتا ہے. جو پرانے لوگ تھے نا انہوں نے ایک اپنا ٹائم ٹیبل بنایا ہوا تھا کہ صبح 7 بجے 8 بجے ناشتہ کرنا ہے, 12-1 بجے فوراً نماز کے کھانا کھانا ہے. اب ظاہر ہے گیپ آپ کا اتنا کور تو آپ کو اس کو وہ کرنا ہے نا. 5 بجے یا 4:30 بجے چائے کے ساتھ پھر آپ کو سوئیاں بھی کھانی ہے, چھولے بھی کھانے. ارے باپ رے, ہاں نا, مطلب ہر روز کچھ نہ کچھ چینج ہوتا ہے. بھوک لگ جاتی تھی. میٹابولزم فاسٹ, پانی اچھا تھا. آپ جب تھوڑا تھوڑا کھاتے رہتے نا تو آپ ویسے ہی ہیلدی رہتے ہیں, ایک دم سے نہیں کھاتے نا. اسمالر میلز والی. اچھا جی, تو آپ نے شام کی چائے پہ سوئیوں کا زردہ بنانا سیکھا اور سکھایا کیا؟ میں نے کیا سکھایا, کم کھانا. کم کھانا. ابھی ہمیں سکھایا ہے کہ کوفتوں کے اندر انڈے ڈال سکتے ہیں. یس, کوفتوں کے اندر انڈے انہوں نے ہمیں سکھایا. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ میں نے اپنی مدر ان لا سے جو سیکھا نا, میں نے ان کو جو سکھایا وہ بہت زیادہ ہائپر تھی. اچھا, ہر ایک کے ساتھ نا ذرا سا بھی ان کی مرضی کے خلاف کچھ بھی ہونا نا تو انہوں نے زمین آسمان ایک کر دیتی کہ اے کھویا کیوں, میری گل انہوں نے رد کتنی کیوں. وہ مجھے ہوتا تھا بعد میں, اس وقت میں خاموش ہو جاتی تھی, لیکن میں بعد میں ان سے کہتی تھی کہ آپ اتنی ہائپر مت ہوا کریں, اب دنیا چینج ہو گئی ہے تو آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا بدلیں. تو وہ پھر ان کو شاید آہستہ آہستہ انہوں نے ریئلائز کیا کہ ظاہر اب جو آ رہی ہے گھر میں آئی ہے وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا, کبھی ساس آپ کی ماں نہیں ہو سکتی. کیونکہ آج کا تو فارمولا یہ ہے عزت دو, عزت دو. اب وہ والی چیز نہیں رہی ہے کہ بھائی خاموشی سے برداشت کرنا ہے. آج کل جو بچیاں آ رہی ہیں تو بہت میں نے یہ دیکھا ہے کہ مدر ان لاز بھی کورس کر رہی ہیں ساس کیسے بننا ہے. میں تو کورس کروں گی بھائی, سچی بات. اچھا مزے کی بات, پہلے خالی خوف ہوتا تھا بہوؤں کو کہ ہم نے مدر ان لاز کے ساتھ کیسے وہ کرنا ہے, مگر آج کل ساسوں کو بھی خوف ہے کہ کیونکہ یہ چیز ایک اتنی بن چکی ہے نا کہ آپ کو کیسے ان بچوں کو لے کے چلنا ہے. اگر آپ نے ساتھ رہنا ہے, اکٹھے رہنا ہے, کمبائنڈ فیملی میں رہنا ہے, تو آپ کو بھی اسپیس دینی پڑے گی, جیسے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ سیکھا ہے. آج کے زمانے سے سیکھنا ضروری ہے. میں کہتی ہوں آج کل تو آپ چھوٹے بچے سے بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں. اب مجھے جیسے ATM چلاتے ہوئے مجھے بڑا ڈر لگتا ہے, پتہ نہیں میرے دماغ میں فوبیا بیٹھا ہوا ہے کہ میں اس میں ڈالوں گی اور وہ پھنس جائے گا. میں نہیں نکالتی ہوں میرا بیٹا, میرا میاں روز مجھے تانے دے رہے ہوتے ہیں, کہتے ہیں لوگوں کو پتہ چلے گا نا تم کتنی جاہل عورت ہو. جاہل کی کیا بات ہے, میں کہ ٹھیک ہے, میں نہیں آتا نا, بس مجھے نہیں آتا, میں نہیں کروں گی. بھائی میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاتی ہوں. ہیرا آئی تھی ہمارے پاس, ہیرا مانی, اب وہ تو آج کی پود ہے نا, کہہ رہی ندا ڈرائیونگ مجھے آتی ہے, لیکن اب اگر جیسے میں اپنے گھر سے نکلوں گی اور میں ہائپر اسٹار جاؤں گی تو مجھے راستہ پتہ ہے.
अब मुझे हाइपर स्टार से अगर फर्ज करो ARY आना होगा या कोई और जगह जाना होगा, मैं फिर अपने घर जाऊंगी और फिर मैं उस घर से मैंने कहा क्या है ना, क्या मतलब, कह रही मुझे सब चीजें अपने घर से पता है, मैं हाइपर स्टार से नहीं इधर आ सकती। गूगल मैप है ना, मैं कह रही गूगल मैप मुझे घुमा देता है, चकरा देता है वो तो कभी कभार। सुन के तो देखिए उसकी बात। थैंक यू, बोलती भी है वो। फिर मुझे सादिया ने बताया, सादिया ने खुद बताया, वो गलत ले जाता है। सादिया कहने लगी मुझे क्रेडिट कार्ड नहीं चलाना आता, मुझे मैं नहीं यूज करती, मैंने नहीं बनाया। ऑर्डर किया भी नहीं। आधा पैर उसका यहाँ है, आधा पैर जर्मनी में। मैंने कहा तुम कैसे क्रेडिट कार्ड के बगैर जिंदगी गुजार रही हो। सो आज भी बहुत सारी नए लोग भी ऐसे हैं जो नहीं, उनको है ही नहीं, वो नहीं कर सकते। देखिए जो पौधा नए पत्ते नहीं निकालेगा वो मुरझा जाएगा, खत्म हो जाएगा। आपको नेविगेशन आई है ना, मुरझाए। आप गाड़ी चलाएंगी, अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल ठीक है। हाँ, हर लेकिन मैं चीज आपको में सच्ची बता रही हूँ, कुछ लेकिन लोग मुझे होता है कि ड्रॉज में बस पैसे रहने चाहिए। नहीं, देखिए बात सुने, बहुत सारे लोग आज भी कहेंगे उनको खाना बनाना नहीं आएगा। आप कुछ भी कर लेंगे वो नहीं सीख सकते। बहुत सारे लोग टेक्नोलॉजी नहीं सीख सकते, वो चच्चा छक्कन हो जाते हैं, उनको नहीं समझ आता। देखिए ये सिर्फ एक बैरियर है जो आपने ब्रेक जैसे मैंने जब कंप्यूटर स्किल्स सीखे थे तो मैं डरती थी, ओ माय गॉड ये डिलीट हो जाएगा। तो वो जो कंप्यूटर लैब में असिस्टेंट था उसने कहा नथिंग कैन एवर गो रॉन्ग विद कंप्यूटर्स। ओके, लेकिन अच्छा वो जुमला ऐसे आपकी बात इंस्टेल हुआ, काट रही हूँ, आपने तो टीचिंग भी की है ना। कंफर्टेबल नहीं। इसको छोड़ दें, दैट वाज अ न्यू स्किल, उसका टीचिंग से कोई ताल्लुक नहीं था। हाँ। नहीं, लर्निंग एक और चीज है। वो वाली देखें, पता है क्या, सबकी अपनी कॉन्सेप्ट ही अलग है। मैं कुछ भी कर लूं, मुझे गोल रोटी बनानी नहीं आएगी, चाहे मैं अपनी पूरी उम्र लगा दूं, मुझे नहीं आएगी गोल रोटी, मेरी हमेशा टेढ़ी मेढ़ी बनेगी। निदा एक सेइंग है, वो कहते हैं इफ यू थिंक यू कैन एंड इफ यू थिंक यू कांट यू आर राइट एनीवे। हाँ। तो अगर आप सोचेंगे कि ये मैं कर सकती हूँ तो आप कर सकते हैं, अगर आप कहेंगे मैं नहीं कर सकती तो आपको दुनिया की कोई कुछ ताकत लोग नहीं करा नहीं सकता। करना चाहते, जैसे मैं मोबाइल ऐप पे वो नहीं हाँ, करना चाहती, ये वाली बैंक का बात है। बैंक का तो ये वो ऑपरेट personal नहीं करना barrier है, चाहती, जानियो। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है मैं करूंगी तो मैं सारे पैसे गवा दूंगी। हाँ। मैं भी तो ये एक fear अंदर- होता है। हाँ, ये fear है, नहीं fear, करना चाहते हो, switch, नहीं हाँ। करते। देखिए ये एक है। शेर है, सबात एक तगय्युर को है ज़माने में, सुकून मुहाल है कुदरत के कारखाने में। सो ये एवोल्यूशन के प्रोसेस से हम सब अरे गुजर रहे कुछ हैं। मियाँ के लिए भी तो छोड़ दो ना, मियाँ किसने किया हुआ है? मैं इस तरह से नहीं अरे वो भी सोचती, तो मैं कहती काम हूँ करे मैं एज अ पर्सन आई हैव टू ग्रो, आई हैव टू डेवलप माई स्किल्स Absolutely. रिगार्डलेस। अच्छा मैं अब जल्दी से समराइज करती हूँ अपनी साइड से। मैंने अपने दादा से गार्डनिंग सीखी और अब मैं बहुत सारे सीड्स लाती हूँ, फर्टिलाइज़र उसके मिक्सेस बनाती हूँ और चीज़ें पॉट करती हूँ और उसमें जो स्प्राउट करती हैं तो मुझे बहुत खुशी होती है। हाँ। मेरे बच्चे दे डिसलाइक इट, लेकिन मैं उनको फिर भी लेके जाती हूँ ढीठों की तरफ, कम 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 ये देखो इसमें से ये। और जब भी मैं यहाँ कराची रह के या कहीं भी रह के वापस जाती हूँ तो कोई नई कोम्पले निकली होती है, मैं उनको बुलाती हूँ। मुझे पता है अभी उनको भले ना इंटरेस्ट हो लेकिन उनका एक कनेक्शन डेवलप हो रहा है, हाँ। आज नहीं तो कल वो कल, करेंगे। कल। दूसरी चीज़ मैंने अपनी दादी से जो सीखी, अल्लाह ने जन्नत नसीब करे, वो निटिंग थी। मैं छोटी सी थी, मैं अपने गुड़िया और भालू के आपको बहुत स्वेटर्स कुछ आती बनाते चीजें थे। हैं। जी, क्योंकि मैं और जान गई याले probably we've been through the same times कि हमें स्किल बेस्ड लाइफ हमने गुजारी है। हाँ। तो वो मैंने सीखी, अपने टॉयज़ की उनके स्वेटर्स बनाती थी। मैंने अपनी फुप्पो की बच्ची का भी एक दफ़ा स्वेटर बनाया। और एक चीज़ जो सरप्राइजिंग है, मैंने बाद में रियलाइज़ की, आई वॉज ब्रॉट अप बाय माई ग्रैंड पेरेंट्स। तो मेरी दादी ज़ाहिर एक एज में एक पेस पे काम करती थी, सलीके से, आराम से, सुकून से। माई मदर वॉज अ वर्किंग वुमन और वो घर भी देखती, वो बहुत क्विक और ये 1 मिनट में यहाँ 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 वहाँ। और मैंने देखा मैं घर में लिटरली ऐसे काम करती, हालांकि मैं या फास्ट अपनी अम्मी से अम्मी, हाँ। हालांकि मैं उनके पास पली बड़ी नहीं, मतलब मिलते थे हम ऑफ कोर्स, बट ये उनमें था। मतलब अगर दिल किया तो आज मैंने बाथरूम खुद धोना है, हाँ। आज काम वाली ने नहीं धोना। सो यू आर एक्टिव लाइक योर मदर। आई एम जस्ट लाइक दैट। मेरे बच्चे मुझसे चिढ़ते हैं, वो कहते हैं इनको हथकड़ियाँ लगा के ना घर में ऐसे बैठाओ, ये बैठती नहीं आराम से। तो मैं कहती हूँ हाय मेरा बाजू दुख रहा है, हाँ और जाले उतारे, ये करें वो करें। बट दिस इज समथिंग लाइक जो जिबिल्लत के तौर पर, या पता नहीं एक ऑटोमेटिकली मेरे जीन्स में वो चीज़ आ जाती। बहुत सारी चीजें आप पिक करते हैं अपने वालिदैन से। छोटे सा ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद दोबारा वापस आएंगे और क्या सीखा क्या सिखाया। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आपने बड़ों से क्या सीखा,
اور آپ نے بڑوں کو کیا سکھایا. بہت امپورٹنٹ ہے یہ زندگی میں کہ ہم بھی اپنے چھوٹوں سے کچھ سیکھیں. اور یہی چیز میں آج آپ کو باور کرانا چاہتی ہوں کہ اس میں کوئی ہارم نہیں ہے, اس میں کوئی ایگو کی پرابلم نہیں ہے کہ اگر آپ اپنی کسی چھوٹے سے, کسی نئے آنے والا گھر میں ممبر سے کچھ سیکھ رہے ہیں, اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے. اس کو ایک ایگو کا مسئلہ نہ بنائیں, اس کو ایک انا کا مسئلہ نہ بنائیں کہ مجھے سب کچھ آتا ہے. ایسا کبھی کوئی دنیا میں شخص نہیں ہے جس کو سب کچھ آتا ہے. آپ کی سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہے, آپ قبر تک سیکھتے ہیں. اور میں کہتی ہوں میچور ایج میں آپ کو اور وہ ہوتا ہے کہ او مائی گاڈ مجھے ریگریٹ ہوتا ہے تو میں نے فزکس کیوں پڑھی, میں اب کہاں اپلائی کروں اس سے, کاش میں نے یہ چیز پڑھی ہوتی تو میں اسے یہاں اپلائی کر سکتی. ایک سرٹن ایج میں آپ کو اس زمانے میں خاص طور پہ نہیں پتا تھا کہ آپ کو کرنا کیا ہے زندگی میں. ہمارے بچوں کو پتا ہے کیا کہ ان کو زندگی میں کیا کرنا ہے, اسی لیے ہم کہتے ہیں جو پڑھنا ہے پڑھو. ہمارے پیرنٹس ایسے نہیں تھے, ان کو صرف یہ نظر آ رہا تھا میڈیکل کر لو, انجینئرنگ کر لو, کمپیوٹرز بعد میں آیا. کیونکہ ندا تب نالج اور چیزیں لمیٹیڈ تھیں, بکس کے ساتھ کنیکٹڈ تھیں. اب تو ایوری تھنگ از رائٹ آن یور موبائل فون, اتنی ریسورسز ہیں, اب تو آپ کسی کو راشن کر ہی نہیں سکتے. جی میں نے اپنی ساس سے سیکھا. میری ساس کی ایک بہت اچھی عادت یہ تھی کہ اللہ نہ کرے کبھی کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جائے, کوئی ہاسپٹل میں ہو یا کسی کے گھر میں کوئی موت ہو جائے تو سب سے پہلے وہ موجود ہو. رکھ رکھاؤ ایک الگ چیز ہے, دکھ میں شامل ہونا لوگوں کے. رکھ رکھاؤ والی وہ تھی, لیکن دکھوں میں شامل ہونا. سب سے پہلی خاتون ہوتی تھی میری مدر ان لا کہ کسی کے دکھ میں سب سے پہلے پہنچتی تھی. آپ یقین کریں حیدرآباد میں نا تو وہ کہتی تھی ابھی میں جا رہی ہوں حیدرآباد, اور وہ یہ دھمکی لگاتی تھی کہ جیسے نہیں لے جا رہے ہو نا تم لوگ, میں بس میں چلی جاؤں گی. سب کہتے تھے کہ بھائی ابھی یہ ہوا ہے کل چل لیتے ہیں, کہتی تھی نہیں ابھی مجھے لے کے جاؤ. میں نے ان سے یہ سیکھا کہ دوسروں کے دکھ میں شامل ہوں, یہ میں نے ان سے سیکھا. اور میں اپنے بچوں کو بھی چاہوں گی کہ آپ خوشیوں میں جائیں نہ جائیں مگر آپ دکھوں میں ضرور جائیں. اور آپ نے کون سی چیز سکھائی؟ سب سیکھنے والی بات کر رہے ہیں. نہیں سکھائی خاموش رہنا اور بعض اوقات اپنے حق کے لیے بولنا سکھایا. ہمارے سسر جو تھے نا وہ مطلب آپ سمجھیں کہ بہت ڈومینیٹنگ تھے, سب ان سے بہت ڈرتے تھے. اور جو ہے نا وہ لائر بھی تھے سپریم کورٹ کے, تو ہمارا بحث کرتا تھا. ہاں ہمارا ایک سوال ان کے 4 جواب ہوتے تھے. تو لیکن ہوا ایسا کہ ایک دفعہ پہلے ایسے یہ موبائل فون وغیرہ تو نہیں تھے, لانچ میں ہی فون ہوتا تھا, آپ کال آتی تھی تو لینڈ لائن پہ ان کو بلا کے وہ کال سنتے تھے. ایک دفعہ میں کچن میں جا رہی تھی, وہ فون سن رہے تھے, تو انہوں نے وہ ڈانٹتے بہت تھے مجھے شروع میں. تو فون رکھا, مجھے کہہ رہے ادھر آؤ پٹھان. میں کہا جی. کہہ رہے ہیں فون دیکھ رہے کتنا خراب ہے, گندا ہو رہا ہے. میں کہا مجھ سے پہلے 2 ہیں, میں 2 سانسیں برداشت نہیں کر سکتی. 2 اور ہیں آپ کی بہو ہے, ان کو بھی بلا کے بولا کریں. اتنے اچھے تھے, ان کو فوراً ریئلائز ہوا کہ نہیں, یہ جب ان کو غلطی کا احساس ہوتا تھا. اچھا پھر انہوں نے کہا اچھا بس, وہ کمرے میں چلے گئے. شام کو انہوں نے 5000 بھجوائے. یہ تو اچھا. وہ ایسے تھے, کبھی ڈانٹتے تھے نا ان کو فوراً, کبھی ہمیں لے جاتے تھے, کمپنسیٹ کرتے تھے, شاپنگ پہ لے جاتے تھے. آپ کے پاس سے میں نے ایک بہت اچھی ٹپ پک کی ہے. اب میں جو بزرگ اگر ابھی دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ہوتا ہے بزرگوں میں ایک چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے, تھوڑا سا ٹوکتے ہیں بچوں کو, اور جو صحیح بھی ہے ان کے لیے, لیکن جو کمپنسیٹ کرنے والی چیز ہے نا یہ بھی ہونی چاہیے. بہت وہ مطلب کہ نا وہ شاپنگ پہ, اور ایسا شاپنگ نہیں کہ کپڑا دلایا, رائل سلک پیلس لے گئے اور نہ بہت مہنگی گھڑی دلا دی. وہ اس طرح کمپنسیٹ کرتے تھے اگر کبھی وہ ڈانٹتے تھے. پھر انہوں نے میری مدر ان لا کو کہا تھا کہ اس نے مجھے احساس دلا دیا کہ ہم بھی زیادتی کر جاتے, کہ چھوٹی بہو ہے تو سب اسی کو بولنا ہے. تو یہ میں نے سکھایا بھائی سب برابر ہوتے, بڑا چھوٹا کچھ نہیں ہوتا, آپ نے سب کو ایکول لے کے چلنا ہے. تو یہ آپ نے مجھ سے سکھایا. جی آلے میری باری. اچھا, جو میں نے پہلے تو میں ایک بتاتی ہوں کہ میں نے سیکھا کیا, اور یہ دونوں میرے میکے سے بھی اور میرے سسرال سے بھی. ایک ہوتی ہے لوگوں کی ہیلپ کرنا, ٹھیک ہے, جب آپ کے پاس ایک پریویلیج ہے کہ آپ مدد کر سکتے ہو. یہ تو کووڈ میں بھی ہم نے دیکھا, بلکہ ہم نے یہ پاکستان میں بہت زیادہ دیکھا ہے. جب بھی کوئی بہت بڑا سانحہ ہوتا ہے تو ہر کوئی مدد کے لیے آتا ہے, ٹھیک ہے.
اور کچھ لوگ اسے ٹیلیوائز کرتے ہیں, کچھ لوگ دکھاوے سے کرتے ہیں, کچھ لوگ بتانے کے لیے کہ ہمارے پاس اتنا ہے, ہم دے رہے ہیں اور ہمارا دل اتنا بڑا ہے. میں نے جو اپنے میکے سے سیکھا کہ بتائے بغیر, ہاں بالکل, خاموشی سے وہ اس طرح سے دینا کہ دوسرے ہاتھ کو بھی نہ پتہ چلے کہ آپ نے مدد کی. ایگزیکٹلی ایسے ہی میرے سسرال میں ہے. مجھے پتہ ہی نہیں تھا, مجھے ابھی کچھ سال پہلے یہ انکشاف ہوا کہ انڈس ہاسپٹل کو اتنا سارا عطیہ ہمارے فیملی سے جاتا ہے. آئی ہیڈ نو آئیڈیا, کیونکہ جب میں نے ان کے لیے ایک ٹیلیتھون کیا تو مجھے پتہ چلا کہ جالیہ والے خاندان سے اتنے سارے پیسے جاتے ہیں اور مجھے آج تک پتہ ہی نہیں تھا. سو یہ ہیلپ کرنا کسی کی بغیر کسی کو بتائے, ورنہ میری ویسے یہ سوچ ہے کہ اگر آپ کسی کو بتاتے بھی ہیں نا کہ میں نے یہ کیا تو اگلا بندہ شاید سیکھے گا. ہاں ٹھیک ہے کہ ہاں خود یہ انسان کی نیچر آپ کو خود کنٹیجس ہوتی ہے چیز. یار ہمیں بھی کرنا چاہیے, یار ہمیں بھی مطلب مجھے بھی ایسا لگتا ہے. ہاں پرسپیکٹیو یہ بھی ہوتا ہے. ہاں ایک یہ پرسپیکٹیو ہوتا ہے, لیکن آپ کو پتہ چل جاتا ہے نیت کیا ہے. وہ جب آپ فوٹو کھنچواتے نا جی آپ کو نیت تو وہ ہوتا ہے دکھاوا. اسپیشلی کووڈ کے زمانے میں جب لوگوں کے کام چھوٹ گئے تھے, اور ہم لوگ بہت بلیس لوگ ہیں کہ ہم ایک ایسے فیلڈ سے تعلق ہیں کہ ہم انٹرٹینمنٹ رکتی نہیں ہے, کھانا رکتا نہیں ہے, انٹرٹینمنٹ رکتی نہیں ہے, تو ہم کام کرتے رہتے. بٹ بہت سارے لوگ بے روزگار ہو گئے تھے, تو انہوں نے جب مدد مانگی, اور یہ وائٹ کالر لوگ ہیں, انہوں نے خاص طور پہ یہ کہا کہ پلیز آپ تصویر مت کسی کو بتائیے گا. تو مجھے اس وقت احساس ہوا کہ یہ جو چیز ہے یہ کتنی امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ تو میں نے سیکھا, اور آئی ہوپ کہ میں اپنی بیٹی میں یہ ڈال سکوں. بٹ جو میں نے سکھایا وہ یہ کہ میرے میکے میں سب جو ہیں وہ اینیمل لورز ہیں. آل آف دیم, لائک کتے, بلیاں, چھپکلیاں جو کسی کو پسند نہیں ہے لیکن ہمیں پسند ہے, ہم کیا کریں. کچھ I'm not even going to be apologetic about it. I can't let anyone murder a چھپکلی in front of me. جاندار چیز ہے, اس کو آپ باہر نکال دیں. مجھے پتہ ہے لوگ ایگری نہیں کریں گے میری بات سے, بٹ سو جب میں اپنے سسرال میں آئی تو بلیاں پالنے کا یا کتے پالنے کا رواج نہیں تھا. میری نند میں تھا جو امریکہ میں رہتی ہے, بٹ یہاں پہ جو بھی تھا اس میں نہیں تھا. سو میں جب پریگننٹ تھی, وہ ایک مامتا جاگتی ہے پریگننسی کے دوران, اور مجھے تو بلی کی آواز اپنی بیٹی سے پہلے ایسے لگتی تھی جیسے کوئی بچے کی آواز ہے. بلکہ جب میری بیٹی ہونے والی تھی تو میں نے اپنی اماں سے پوچھا تھا کیا مجھے اس سے اتنی محبت ہوگی جتنی مجھے اپنی بلی سے. یہ والا. سو میں ایک بلی لے آئی گھر میں. اب جب میں لے آئی اپنے سسرال میں تو لوگوں کو سمجھ ہی نہ آیا کہ یہ کیا چیز آ گئی ہے. اب مجھے پورا دھیان رکھنا آتا ہے اس کو, اور وہ اتنی سی تھی بالکل ہی, جس کو فیڈر سے مجھے دودھ پلانا پڑتا تھا. تو آئی واز کانسٹنٹلی وتھ دیٹ کیٹ. سو مجھے اب اپوزیشن آنا شروع ہوئی, تو میں نے عامر کو بولا, میرے ہسبینڈ کو, میں نے کہا کہ میں بلی لے کے اپنے میکے جا رہی ہوں, اور 10 دن تک میں گھر نہیں آئی. میں کہا میں نے, یہ بھی چھوٹا ہے, اس کو میری ضرورت ہے, میں نہیں آؤں گی. اور پھر انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ بھائی یہ تو مطلب زیادتی ہے. اس بلی کو ہم لے آئے گھر. اب اس بلی, میرا مقصد یہ تھا کہ میں اس بلی کو تھوڑا بڑا کر لوں. وہ تھوڑی سی بڑی ہوئی, ہم لوگوں نے گھر شفٹ کر لیا, ہم چلے گئے, لیکن میری ساس نے اسے رکھا, اور جنریشن در جنریشن اس کا نام پکسی تھا. انہوں نے پکچو کر کے جو ہے اس کو پالا بہت ٹائم تک. کہ پھر میں نے بولا کہ امی یہ پورا خاندان جو ہے, ایک آپ نے چڑیا گھر پال لیا ہے, بلی یہاں پہ ہے. ہمارا صرف مقصد یہ تھا کہ اس چھوٹی چیز کو ہم مرنے نہ دیں. سو یہ چیز آئی تھنک اب میں نے انسٹل کر دیا. ایوری ون لو, آئی ہیو 4 cats now. So my husband's very happy with the 4 cats. I hope he is. بٹ یہ کہ یہ چیزیں بھی انسٹل کرنا بہت ضروری ہو. جیسے تو میں ایک ہیلپ کی بات کری تھی, تو مجھے یہ سیکھنے کا موقع ملا اپنے بڑوں سے کہ آپ وہ جو ہوتے ہیں نا کہ آپ نے اٹھا کے پیسے دے دیے, اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ان کو کچھ ایسا کر دو کہ ان کا ایک روزگار لگا رہے. آپ نے ان کو اپاہج کر دیتے ہیں ہم لوگ. بہت سارے لوگ میں نے یہ دیکھا ہیلپ کرتے ہیں, ان کو اپاہج کر دیتے ہیں, اور وہ جو اپاہج ایسے ہوتے ہیں پھر ان کو عادت ہو جاتی ہے مانگنے کی. وہ ادھر سے بھی مانگیں گے, ادھر سے بھی مانگیں گے, ادھر سے چلو جی پورے پیسے جمع کیے اور گئے اپنے گاؤں. اور کچھ لوگ میں نے پاکستان میں ان کے اندر یہ گٹھی میں ہے کہ وہ اتنا ہی کماتے ہیں جتنا ان کا 6 مہینے گھر بیٹھ کے چارپائی پہ بیٹھ کے وہ چل جائے. میں نے کچھ قومیں ایسی دیکھی ہیں, کام چھوڑیں گے, 6 مہینے کام کریں گے, کام چھوڑیں گے, اور اس کے بعد 6 مہینے تک جب تک وہ پورا کمایا ہوا ختم نہیں ہو گیا یا مانگا ہوا ختم نہیں ہوگا وہ نہیں کریں گے. کبھی کبھار آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے کھیت کہیں کے بالکل ہی زرخیز ہی نہیں ہے, مر گئے. سو میرا ماننا یہ ہے کہ اگر آپ کسی کی ہیلپ کرو, کچھ اس طرح کرو کہ اس کا ایک روزگار بن جائے اور وہ اسی سے اپنی ارننگ کرتا رہے. وہی کلہاڑی والی بات حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ بھائی کلہاڑی لے دو اس کو, وہ خود لکڑیاں کاٹے اور اپنا پیٹ پالے. تو بالکل آئی گیس ایسا ہونا چاہیے, بجائے اس کے کہ آپ اچھا دے دو, یہ لو 50,000 روپے تمہاری زکوٰۃ ہے اور یہ عید کے عید ہے تو چلو جاؤ.
तो ईद के ही लोग जमा करते हैं। एग्जैक्टली इसी तरीके से किसी को रिक्शा लेके दे दिया, हाँ। किसी इस तरह की जो हेल्प होती है, रिक्शा लेके दे दिया, किसी की पढ़ाई का पैसे दे दिए, बिल्कुल सिलाई मशीन लेके दे दी, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, मशीन वगैरह, चिप्स बनाने नाई की दुकान खोल दी यार, बहुत हाँ, चीजें। लेकिन उसके अंदर खुद भी तो शौक होना चाहिए ना, जो मांग रहा है क्या वो करेगा भी? मुझे या लगता है नहीं फिर वो करेगा? खाली ऐसे हाँ। देकर उसको अपाहिज करने से बेहतर है। नहीं, आप बिल्कुल सही कह और रहे हैं। आजकल मैंने देखा है लोग इस तरह भी हेल्प करें, लोग बिजली के बिल पे कर देते हैं, एक्स्ट्रा बिल आ गए हैं तो लोग बिजली के बिल पे कर देते हैं बजाय कैश देने के। बहुत जरूरी है वो। हाँ हाँ कैश नहीं देना चाहिए, वरना वो हमेशा आ जाते हैं, क्योंकि हेल्प करते हैं, तो इसलिए मैं बता रही हूँ, आपने बिल्कुल सही किया। मैंने ये भी सीखा कि हाथ में पैसे दे के उसको जो है ना हडहराम नहीं बनाया, उसके लिए कोई ना कोई स्किल्स। हडहराम से ज्यादा मैं कह रही हूँ अपाहिज, आपने उसको अपाहिज बना दिया। बहुत सारे स्किल्स सिखाए स्पेशल लोग ऐसे जिनके हाथ पैर नहीं है, लेकिन वो कहते हैं हमने मांगना नहीं है, हमने कुछ करना है। बहुत सारे कर रहे होते हैं काम, अब किसकी बारी? जैसे मैं ब्यूटिशियन का काम सिखा देती हूँ कि भाई आओ और सीखो और अपना करना। एग्जैक्टली। मैंने अपनी मदर इन लॉ से सीखा नेबर्स के साथ, हाँ उनके कुछ हुआ है तो आप पहुंच जाओ, हाँ खुशी गमी में सबके साथ। वो मैं उनकी डेथ के बाद मैं ज़रूर जाती हूँ हाँ। कि नहीं, अगर उन्होंने एक रूटीन बनाई हुई थी तो उसको कोई ना कोई कंटिन्यू ज़रूर रखें, तो वो मैं लाजमी करती हूँ। हाँ। और मैंने अपने बच्चों से सीखा कि मेरे बच्चों ने मुझे कहा कि आप अकेले ट्रैवल नहीं कर सकती। मैं कहा अच्छा मैं करके दिखाऊंगी। हाँ। तो मैं अमेरिका से कराची आ गई। तो वो मेरे बच्चों के लिए बड़ा सरप्राइजिंग था कि अच्छा आप पहुंच गई? मैंने कहा हाँ मैं पहुंच गई। तो उन्होंने मुझे इतना अंडरस्टिमेट किया हुआ था कि मैं नहीं आ सकती, मैं तुम्हारे अब्बा के बगैर नहीं आ सकती, मैं आ सकती हूँ, मैं आ सकती मॉडर्न वुमन है मैं। हालांकि बीच में थोड़ा थोड़ा डरी थी मैं। हाँ लेकिन वो इन्होंने कहा ना कि वो आइस ब्रेक खुद हमारा काम है। हाँ क्योंकि एक दफा डर के आगे जीत है। और क्या, बिल्कुल। लंबी लंबी फ्लाइटें होती हैं और फिर आपको पता नहीं होता, एयरपोर्टों पे इतना चलना पड़ता है, भागना पड़ता है कि मैंने कहा निदा कुछ जिंदगी में अगर कुछ करना है तो कर। एटीएम ना सही, अमेरिका से आना सही। हाँ और क्या। वो तो मैं रास्ते में आपके पैसे खत्म हो जाते थे, कैसे निकालती हैं आप? मेरे पास बहुत से कार्ड थे। मुझे इंटरनेशनल एटीएम नहीं यूज करना आता। जी नहीं वो मैं कैश था मेरे पास। मेरे जो दादा थे वो कैलीग्राफी बहुत अच्छी करते थे। अच्छा। तो बात सीखने की हो रही है, बात चीज़ें होती हैं आप फॉर्मली सिखाते हैं। जैसे मैं अपनी बेटी को बेकिंग फॉर्मली सिखाती हूँ कि इतना ये मेजर करो, ये तो वो आप स्किल दिखा रहे हैं। कुछ चीज़ें तो इनडायरेक्ट इनफॉर्मली आप सिखा रहे होते हैं। मुझे अभी तक याद है वो बचपन के सीन्स, जब मेरे दादा, उनकी एक राइटिंग टेबल होती थी तो वो उसके ऊपर कैलीग्राफी करते थे ना, मैं उसके ऊपर हाथ रख के चिन्ह रख के ना बच्चों की तरह उनको बस देख रही होती थी कॉन्स्टेंटली कि कैसे वो कलम घुमाते और वो लिखते और ये सारा। एंड मुझे नहीं पता कि किस पॉइंट पे इट बिकेम अ पैशन टू मी। मैंने प्रॉपर कैलीग्राफी शुरू की। और मेरे चचा आए, वो कनाडा में रहते हैं, उनके पास कटी हुई निब वाले मार्कर्स थे, बहुत अच्छे वाले। पाकिस्तान में ज़रा थोड़े उस तरह के मिलते हैं। तो मैं वो अगेन एक और उन्होंने अपने अब्बा से सीखी थी, ज़ाहिर है मुझे भी इंस्पिरेशन मिली। उन्होंने सारे मार्कर्स मुझे कहने लगे तुम रखो और मैं तुम्हें गाइडलाइंस भेजूंगा। उस ज़माने में तो उस तरह से नेट पे नहीं था, अब तो खैर सब कुछ है। तो आपको वो भी आती है? वो मैंने कैलीग्राफी इस शो में जितने आपके टैलेंट्स मुझे पता चले ना, मुझे नहीं पता थे। ऐसी नहीं वो टीचर बनी है। अच्छा नहीं, जब मैं नहीं मतलब नहीं, इसका टीचिंग से ताल्लुक नहीं है, लेकिन एक लिंक जरूर कुछ था आता है जो एनुअल निटिंग। तो क्या क्या आता है जरा मुझे पहले पूछने दें आज, क्योंकि मुझे फिर पता नहीं मौका मिले अगले चश्मे बदूर। माशाल्लाह। अच्छा आपको निटिंग आती है, आपको क्रॉस स्टिच वगैरह आते, कढ़ाइयाँ सिलाइयाँ? क्रॉस स्टिच आता है हाँ। और आजकल जो सना नुमान की बेगम, वो बड़ा कह रही है कि आंटी किसी दिन बैठ के ना हम क्रॉस स्टिच करेंगे। हाँ। क्रॉस स्टिच जो बेसिक चीज़ें सारी तुरपाई से लेके स्टिचिंग से, लेकिन कपड़े सीना नहीं आते, वो आई एम लर्निंग। अच्छा। अब मैं सीख रही हूँ बिकॉज वो लेट हो गया थोड़ा सा। हाँ। तो गार्डनिंग हो गया, कुकिंग हो गया, सब ये कुछ। फारिग नहीं बैठ सकती। नहीं, अब तो वो अब वो कैलीग्राफी वाला जो शौक था ना, वो अब मेरे बच्चों में भी है। नुमान बहुत अच्छी कैलीग्राफी करता है, मुझसे कहीं ज़्यादा। मैं कार्टून्स बनाती थी, नुमान बहुत खूबसूरत कार्टून्स। कभी आए वो
तो मैं आपको दिखाऊं, उसके पास कलेक्शन है उसके वो कार्टून आती है ऑटोमेटिकली और बच्चों में। शैगी बनाता है वो ग्राफिटी टाइप ना, अच्छा। मिनिएचर ग्राफिटी। ओ वाह। वो मैंने 2 उसके ऐसे बच्चों रैंडम रद्दी ये लोग बच्चे फेंकते हैं, मैंने उसकी रद्दी में से वो डायरी निकाली और मैंने फ्रेम करा के तो वो लगाई हुई है। हाँ, जल्दी से इससे पहले के प्रोग्राम में मैं ये break पे कहना जाऊं। चाह रही हूँ, आज मेरे फादर की बरसी है, तो प्लीज उनको अपनी दुआओं में याद रखिएगा। हाँ, यही बात कहना चाह रही मुकाम दे। जी, थैंक यू सो मच आप सब लोगों का। सीखना और सिखाने का ये आपकी ज़िंदगी की पूरी कहानियाँ हैं, पूरी साल लग जाते हैं सीखने में, सिखाने में। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, मैं उन मदर इन लॉज को कहना चाहूँगी जिनकी यंग अभी नई नई शादी करके बहुएं लाई होती हैं, कुछ चीज़ें ना अपने वक्त पर आती हैं। वो आप चाहे कितना भी सिखाने की कोशिश करें अपनी ज़बान की तेज़ी से, वो तेज़ी जो है ना, वो चीज़ें तो नहीं सीख पाते, लेकिन वो तेज़ी दिमाग में रह जाती है, फिर वो मिटाना बहुत मुश्किल होता है। ताल्लुकात की कड़वाहट आपके दिमाग में रह जाती है। वो यकीन जाने जब एक मैच्योर एज में लड़की आती है ना, वो ऑटोमेटिकली खुद ब खुद सीखना शुरू कर देती है। कुछ लोग जल्दी पिक करते हैं, कुछ लोग देर से पिक करते हैं, लेकिन वो ज़बान की कड़वाहट नहीं जाती। निदा एक छोटी सी एग्जांपल जी। दूं, जैसे एक कली है ना, वो फूल बन रही जी, होती जी, है, जी। जैसे व्हाइट लिली है, तो वो बड़ी क्लियर आपको नजर भी आ जाती है उसकी जी। मूवमेंट। अगर आप जल्दी से उसको कहें कि खिल जाए फौरन, वो अपने टाइम पे खिलेगा। तो ये एक छोटा सा ब्रेक ले रही हूँ मैं, मुझे ब्रेक पे जबरदस्ती धक्के मार के भेजा जा रहा है, मैं क्या करूँ। थैंक यू सो मच आप लोगों का। Pleasure, it was fun being अभी here. मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। बहुत कोशिश करते हैं कि सुबह सुबह आपको काफ़ी कुछ सिखा सकें, समझा सकें, और यही चीज़ जो आपको सिखाने की बात कर रही हूँ वो हम अपने इर्द गिर्द मौजूद यंग बच्चियों को भी समझाते हैं, बताते हैं कि बेटा पर्सनल हाइजीन का बहुत ख्याल रखो। कभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप करीब से गुजरो तो आपके अंदर से स्मेल आए, चाहे आपके हेल्पर्स हों, आपकी बेटी हो, आपकी भांजिया, कोई भी ऐसे हो जो आपसे छोटी हो, आप हमेशा उसको यही सिखाते हैं कि ख़ास तौर पर लड़कियों के लिए बहुत ज़रूरी है कि उनका फर्स्ट इम्प्रेशन जो है उनकी पर्सनल हाइजीन से पता चलता है। और आपको जब ये अंदाज़ा हो जाता है कि पर्सनल हाइजीन की वैल्यू क्या है, तो आप उसे प्रॉपर वैल्यू देना शुरू कर देते हैं। और जब आप सोचते हैं कि अल्लाह हमारे अंदर से स्मेल क्यों आ रही है, हम तो नहाते भी हैं, तो उसमें होता है आपके नापसंदीदा बाल जो हैं वो जब ज़्यादा हो जाते हैं और वो आपको सैलून जाने का टाइम नहीं मिल रहा होता, आप उसे इग्नोर कर रहे होते हैं, तो फिर आप कुछ समझ भी नहीं आ रहा होता कि ये क्यों मुझ में से इतनी स्मेल आ रही है, क्यों लोग मेरे पीछे मेरा मजाक उड़ा रहे हैं या जिक्र कर रहे हैं। आपके कॉन्फिडेंस लेवल में कमी आ जाती है। सो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, आप अपने घर बैठे ही आप उससे अपने नापसंदीदा बालों से पीछा छुड़ा सकते हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें, अगर हम कहें कि हम जिक्र करें कि अच्छा जी बहुत सारी ऐसी क्रीम्स हैं तो एकदम शक्लें बन जाती हैं बच्चों की, क्या उसमें से स्मेल आती है, उसमें केमिकल्स होते हैं, वो हार्मफुल होते हैं, अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है लोगों का उससे, ऐसी स्किन हो जाती है कि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि वो काला निशान बन जाते हैं उस जगह पे जहाँ जहाँ आपने वो क्रीम्स इस्तेमाल करी होती हैं। सो बहुत घबराते हैं लोग उससे, वो कहते हैं ऐसे ही छोड़ दो। मगर अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इन क्रीम्स में हो या नो, लेकिन इस क्रीम में जिसके बारे में मैं बता रही हूँ उसमें है कुछ प्योर। और इसको बताने के लिए हम खेलेंगे एक गेम। उसके लिए होगा ये कि यहाँ एक ऐसी बच्ची होगी जिसको ये हमेशा शिकायत रही है कि इसमें से स्मेल आती है, उसमें से स्मेल आती है, वो होगी, साथ दूसरी एक और बच्ची होगी जो हेल्प करेगी उसकी, ब्लाइंड फोल्ड करेंगी। ये गेम खेल रहे हैं हम, आप भी इस गेम का हिस्सा बन सकते हैं। ये ब्लाइंड फोल्ड करेंगी इस बच्ची को जिसको हमेशा शिकायत रही है, और एक ऐसी हेयर रिमूवल क्रीम इसके हाथ पर अप्लाई की जाएगी जो है प्योर। और फिर इनसे पूछेंगे इनका एक्सपीरियंस। सो ऑन स्क्रीन उसको खोल लो, हाँ उसको खोलो। ऑन स्क्रीन जो है वो हम यहाँ पे 1 मिनट का टाइम देंगे ये लगाने के बाद। और ऑब्वियसली जब आप, ये बहुत एक आसान चीज़ होती है, आपको कहीं सैलून जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर में ही पीछा छुड़ा सकते हैं उन नापसंदीदा चीज़ों से। तो ये देख लीजिए स्किन पे क्या असर छोड़ती है, ये सब चीज़ें आपके सामने हैं। क्रीम लगाने के बाद स्पैचुला से इसको स्प्रेड कर दें जहाँ जहाँ आपको चाहिए ऑब्वियसली, और थोड़े देर तक, जितनी देर में आप टीवी देखें या कोई मतलब लाइक जो भी इसके ऊपर मिनट्स रखे हैं
उसको छोड़ने के बाद फिर अंदाज़ा होगा, फिर हमें इनको नहीं पता कि इनके हाथ पे क्या लगाया गया है, इनकी आंखों पे पट्टी बंधी हुई है। और अब जो है जब हम इनसे रिज़ल्ट मालूम करेंगे फिर मैं आपको बताऊंगी कि हम किसका ज़िक्र करने वाले हैं, हम किसके बारे में बात करने वाले हैं, ताकि मैं चाह रही हूँ सरप्राइज़ ख़त्म ना हो। जो आंखों पे पट्टी बंधी है वो आंखों पे पट्टी बंधी रहे। इतना ज़रूरी है पर्सनल हाइजीन का ख़याल रखना। आप यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, आप ऑफिस जा रहे हैं, आप घर में बच्चों को, आप घर में हैं, हाउसवाइफ्स हैं, आप बच्चों को स्कूल लेने जा रही हैं, आपकी इंटरेक्शन अलग अलग लोगों से होती है। और आपको पता है ये जो आपकी खुशबू है या आपकी पर्सनालिटी है, ये इसका 50% से ज़्यादा हिस्सा है आपकी पर्सनल हाइजीन। आप कितने साफ़ सुथरे हैं, आप में से कैसी खुशबू आती है। लोग बाकायदा नाम रख दिया करते हैं आपके पीछे। अगर आपके अंदर ये प्रॉब्लम होती है खुदा ना खास्ता, तो आपके पीछे आपको डिस्कस किया जाता है इस बुरे तरीके से कि ओहो उनके पास तो बैठ ही नहीं सकते, उनमें से ऐसी स्मेल आती है। सो मैं कहती हूँ ख़वातीन को अपनी बच्चियों को ट्रेन करना चाहिए कि सबसे पहले, क्योंकि वैसे भी जब आप टीनेज से गुजर रहे होते हैं ना, तो एक सर्टन स्मेल होती है जो डेवलप हो जाती है, आपके पसीने में से स्मेल आती है। और अगर आप प्रॉपरली अपने नापसंदीदा बालों को रिमूव करके रखें तो शायद आप उस चीज़ का निशाना ना बन सकें और शायद आप उस बुराइयों का हिस्सा ना बन सकें। इसलिए बाकी सारी चीज़ें हम आपको सिखाते हैं, मेकअप फलाना डमाका, लेकिन ये बेसिक्स हैं जो एक माँ ने अपनी बेटी को विरसे में देनी है और उसको सिखाना है, समझाना है कि पर्सनल हाइजीन क्या है। और सॉल्यूशन इतना आसान है आजकल के ज़माने में। जब हमारी नानियों दादियों के ज़माने में ये चीज़ें नहीं थी, लेकिन आजकल के ज़माने में इसका सॉल्यूशन इतना इजी है कि कोई भी इसे अफोर्ड भी कर सकता है और घर बैठे ही पीछा छुड़ा सकता है नापसंदीदा बालों से। आइए अब पहले बच्ची को स्मेल कराएं क्रीम एंड देन फिर उससे पूछेगा। हाँ भाई, आप इसको सुनिए जी, क्या फील हो रहा है आपको खुशबू सूंघकर? आई थिंक कुछ नेचुरल। कैसी क्या खुशबू किस तरह की आ रही है? आई थिंक एलोवेरा। अच्छा, हाँ, इसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी है, एकदम नेचुरल है, हाँ। बहुत फ्रेश आ रही है इसकी खुशबू, हाँ, बहुत अच्छी है। ओके। अब पट्टी खोल दें इनकी। ओके। और अब आप स्पैचुला से इनके सामने ही ये रिमूव करें ताकि ये अपनी स्किन को फील कर सकें कि कैसा फील हो रहा है इनको। तो अब आपकी स्किन आपको साफ नज़र आ रही है। वो पैच जहाँ पे क्रीम अप्लाई की गई, ये कितनी स्मूथ हुई है, कितनी ग्लो आई है, ये सब बताओ तुम्हारा एक्सपीरियंस क्या कह रहा है? मेरी स्किन एकदम स्मूथ हो गई है, छोटे से छोटे बाल निकल गए हैं, बहुत अच्छा है। सो अब मैं आप सबको बता रही हूँ कि इसका सीक्रेट है व्हीट प्योर, जो कि नया फॉर्मूला है। स्मेल बहुत अच्छी है, अमेजिंग स्मेल करता है। नेचुरल एक्सट्रैक्ट शामिल हैं इसके अंदर, जिसमें मौजूद है क्यूकम्बर, एलोवेरा, शिया बटर, जो आपकी स्किन को स्मूथ रखता है, मॉइस्चराइज करता है और ग्लोइंग इफेक्ट देता है। और ब्रेक में तो आपने कमर्शियल देखा ही होगा। सो ऐसे ही तो नहीं, हमारी सुपरस्टार सज्जल अली की चॉइस व्हीट प्योर है। सो आप भी अपनी बच्चियों को ये दे सकती हैं और साथ साथ उनको पर्सनल हाइजीन का दर्स भी दे सकती हैं। इसके साथ साथ कि आपको अब कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, सुस्ती वगैरह सब कुछ ख़त्म हुई, क्योंकि ये चीज़ आपके पास, आपके घर के अंदर मौजूद है। जब दिल चाहा इस्तेमाल करें और अपने आप को खुशबुओं से भरपूर रखें। सो जी, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपसे कल। दुआओं में याद रखिएगा। खुदा हाफिज़ एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सुबह जो